अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, नाज़रीन व हाज़रीन, लेडीज़ एंड जेंटलमैन। एक दफ़ा फिर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। क्या सीन है कि प्लेटफ़ॉर्म से वही सेम चेहरे, एक चेहरे की कमी है अभी फ़िलहाल। जी हाँ, वो अभी मेरे ख़्याल में थोड़ी देर में जॉइन कर जाएँगे। मेरा नाम इरफ़ान अख्तर है, जैसे कि आप हम लोगों को 6 हफ़्तों से इसी तरह 6 हफ़्तों से 7 हफ़्तों से देखते जा रहे हैं, और पैटर्न हमारा वही है। किसी टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे, टॉपिक मैं नहीं बताऊँगा। मेरे साथ मौजूद हैं तलहा, मशहूर व्लॉगर, हमेशा की तरह। हाथ हिला दें तलहा। हाँ, वो अपना जलवा दिखा दें। हमारे साथ तलहा मौजूद हैं। तलहा इस वक़्त लंदन से बराह रास्त हैं। दूसरी तरफ हमारे पास मौजूद हैं फरहान, अपने वही जोश व वलवले के साथ, वही अपनी एक्सट्रीम मैच्योरिटी के साथ ऑस्ट्रेलिया से मौजूद हैं। मैं सैयद इरफान अख्तर इस वक्त यूएई से आपके साथ बराह रास्त हूँ। आज का टॉपिक बड़ा मजेदार है, जी बड़ा ही भाई। भड़कता हुआ है, वो बताएंगे जी तला। जी, जी अस्सलाम तला, वालेकुम ओवर टू यू। एवरीवन, और वेलकम टू आवर शो। दैट्स आवर सेवेंथ शो। हम लोग लाइन से हर हफ्ते शो करते हुए आ रहे हैं और हम अपने पेज पे शो करते हुए आ रहे हैं। इसका नाम है क्या सीन है। हमारा पेज जो फेसबुक पे भी है, हमारा पेज यूट्यूब पे भी है, और उस पे हमारा फॉर्मेट ये है। असल में मैं आपको दोबारा बताऊं, मुझे पता है बहुत सारे जो व्यूवर्स हमारे शुरू से फॉलो करते हुए आ रहे हैं, बट बहुत सारे व्यूवर्स इस तरह के जो नए नए आ रहे हैं, तो सॉरी कि मुझे दोबारा बताना पड़ेगा हमारा फॉर्मेट। तो हर दफा होता ये है कि हम सोशल इशू से बात करते हैं पाकिस्तान के, और इसमें हम डिफरेंट एक्सपर्ट्स लेके आते हैं अपने शो के अंदर, जो कि वो अपनी राय का इजहार करते हैं। मगर हम इस पे बात करते हैं बट ऑन अ लाइटर नोट, और हमारी कोशिश ये होती है कि इस शो के प्लेटफॉर्म से कोई पॉजिटिव मैसेज दे दिया जाए लोगों को, और कोई माशरे की इस्लाह हो सके। ठीक है, तो ये हमारा हमारा जो मोटिव होता है। अब आता हूँ मैं टॉपिक की तरफ। अच्छा, टॉपिक जो हमारा बड़ा जबरदस्त है, और हम सबके बड़े मसले हैं, क्योंकि हम पाकिस्तान में और कराची में खास तौर पे जो स्ट्रीट क्राइम्स का जो जिन है, उसको काबू पाना जो है ना, वो नामुमकिन से नामुमकिन हो जा रहा है। दिन ब दिन जो है चोरी, वारदातें, मोबाइल स्नैचिंग और पता नहीं क्या क्या जो है ना, वो बढ़ा जा रहा है दिन ब दिन। और उस इंडस्ट्री में काफी जिद्दत भी आ रही है। पहले लोग सिर्फ खिलौना पिस्तौल दिखाते थे, पहले लोग चाकू दिखाते थे, अब तो भाई बड़ी बड़ी पता नहीं क्या क्या चीजें आ गई हैं। ठीक है, तो उससे हो रहा है जिससे बहुत सारे सैडली बहुत सारे जो हमारे शहरी हैं वो जाने भी खो बैठे हैं, कुछ जख्मी भी हुए हैं, और अपने जो मालो दौलत मालो जान का नुकसान उठा चुके हैं। तो इस पे हम बात करेंगे इस टॉपिक के ऊपर। और इस पे कुछ इंसिडेंट मेरे साथ पर्सनली भी हुए हैं, कुछ इंसिडेंट बाकी लोगों के साथ भी हुए हैं हमारे साथ पैनल में, तो उनकी बात भी करेंगे। और इस शो में आप प्लीज कमेंट करते रहें, इसको शेयर करें, और जरूरी अगर है। आपके पास कोई शेयर करने कोई कहानी है शेयर करने के लिए, तो प्लीज आप जरूर बताएं हमें। ठीक है, तो हम आपको आप इस शो में ऑनलाइन भी ले सकते हैं। असल में फिर हमारे पास आज पैनल भी बड़ा जबरदस्त है, क्योंकि ये बात कराची स्ट्रीट क्राइम्स पे हो रही, तो हमने कहा क्यों ना हम कराची की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जिनके हाथ में सब कुछ है, हम तो सिर्फ बात ही कर सकते हैं यार, तो उनके हाथ में हम्म। जो है उन पे बात करी जाए। ठीक है, तो हमारे साथ जो आज पैनल में होंगे, हमारे पास राहिल मसरूर, जो कि पाक सरजमीन पार्टी के जो यूके चैप्टर है उसके सदर हैं, वो हमारे साथ होंगे। फिर हमारे पास पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर ख्वाजा सैयद मोइन साहब भी हमारे साथ होंगे प्लेटफॉर्म अपने पैनल में। और हमारे पास पीटीआई के जो कि कराची मीडिया सेल कोऑर्डिनेटर हैं, पीटीआई के अयाज हुसैन साहब, तो वो भी हमारे साथ इस शो में लाइव होंगे। तो वो हम उनको ऑनलाइन लेंगे अराउंड 9:45 बजे। ठीक है, बड़ा तो वो तगड़ा हमारे साथ पैनल अभी आज का थोड़ी भाई। देर में बहुत तगड़ा पैनल है हमारे साथ। तो प्लीज हमारे साथ स्टिक रहें, और काफी जबरदस्त हम उससे बातें करते रहेंगे। अच्छा, तो मैं चलता हूँ। फरहान, आप बताएं, आपके साथ कभी कुछ हुआ है, मतलब कुछ छिना पिना है, कुछ वारदात हुई कभी आपके साथ? हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूवर्स को। और आई थिंक कराची आइट जो भी होता है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई कराची आइट ऐसा होगा जो कभी लुटा ना हो, या किसके साथ क्या कहते हैं, स्ट्रीट क्राइम ना हुआ हो। तो मैं भी बिल्कुल एक आम कराची आइट की तरह बहुत क्राइम्स का शिकार हुआ हूँ। 2 दफा जो है वो मेरे साथ वारदात हुई है। एक दफा तो काफी पहले हुई थी, 2006 या 7 की बात है। और तब एक पुराना सा मोबाइल होता था मेरे पास, सैमसंग का। मॉडल तो नंबर मुझे भी खास याद नहीं है, लेकिन कोई 3310 का आई थिंक कजन कजन ब्रदर होगा शायद वो मोबाइल। तो वो छिना था मेरे पास से। और फिर एक दफा 2010 में मोबाइल छिना था। और वो तब मेरे ख्याल से मैं मिनी बस में सफर कर रहा था, और मिनी बस पूरी सबके मोबाइल गए थे, तो मेरा भी गया था सब सब तमाम लोगों के साथ। तो बहरहाल वाकयात की डिटेल्स के अंदर हम आते हैं आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी देर में। तो बाकी इरफान, आपके साथ कभी ऐसा कुछ वाकया पेश आया है क्या? बिल्कुल बिल्कुल जी, कराची के रहने वाले हैं और कराची वालों के साथ वाकयात पेश ना आए, वो भी इस तरह के, तो हो नहीं सकता। सबने
शहीदों में नाम लिखवाया हुआ है इस मामले में। बिल्कुल मेरे साथ भी वाकया नहीं वाकयात हुए हैं। तकरीबन मैं अगर काउंट करूं तो 15-16 वाकयात इस वक्त मेरे साथ रोनुमा हो चुके हैं अब तक। हाँ जी, हाँ जी, 15-16? ओबे भाई 15-16 वाकयात, और बाकायदा तौर उसमें से 5 में मैंने राह फरार इख्तियार की, तकरीबन 4 या 5 में, और बाकी दफा मैं नाकाम हुआ और मैं अपना जो है ना वो मालो दौलत दे चुका हूँ उन लोगों को। जी हाँ, बिल्कुल हुए। अगर वाकयात का जिक्र करा जाए तो पूरा एक शो हो जाएगा, लेकिन ये कि हाँ 15-16 वाकयात में से कुछ वाकयात तो बड़े ही खतरनाक किस्म के थे। ये उस जमाने की बात है कि जब कराची के हालात बहुत बुरे हुआ करते थे। आई थिंक 2008, 9 और 10 और 12 इसी इसी के आसपास में स्ट्रीट क्राइम्स बहुत बढ़ गए थे। अब तो कदरे बेहतर हैं हालात, लेकिन उस जमाने में मेरे साथ मेरे ख्याल में मुझे याद पड़ता है कराची के हर कोने में मेरे साथ एक वाक्य हो चुका है। आशा मंजिल, सदर, गुलशन, अबुल हसन अस्फहानी रोड, कराची की जितनी भी शारा फैसल और शार फैसल में भी? वाह भाई। शारा फैसल भी हर जगह पे हुआ है। और कुछ वाकया तो हाँ, मोती महल पे जो ऐसा वाकया था वो मैं, अगर आप मुझे बाद वो में मौका बताएं, मिलेगा तो बताऊं। बताएं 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 यार। ओहो, अच्छा अच्छा। नहीं, वो वाकया ऐसा है कि उस वक्त तो मैं बयान नहीं कर सकता वो वाकया, क्योंकि उस वक्त मेरे ख्याल में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कोई एमपीए थे, उनकी डेथ हुई थी आई थिंक। तो उस वक्त हालात बड़े कशीदा हो गए थे, अजीब से हालात हो गए थे। उस पे मैं किसको क्या ब्लेम करूं, लेकिन हालात बस कराची के बहुत बुरे हो गए थे। और उस वक्त मैं इस वक्त किसी क्लाइंट पे था, और मैं क्लाइंट से वापसी आ रहा था, और हालात इतने खराब हो गए थे कि मैं गुलशन चौरंगी के पास ही पहुंचा था, तो उस वक्त हर तरफ से फायरिंग शुरू हो गई। और मुझे समझ नहीं आया कुछ, और मैंने एक गुलशन लॉन है वहां पे मैंने जंप मारी, मैं डाइव की, और मैंने फौजी फौजी ट्रेनिंग करते हुए फौजी कमांडो। ट्रेनिंग करते हुए बाकायदा तौर पे, हाँ जी, कमांडो ट्रेनिंग करते हुए मैंने हॉल के अंदर दाखिल हुआ, और मेरे साथ 2-3 रिक्शा वाले भी थे और वेटर भी थे। अब हमने क्या किया वहां पे, और स्ट्रेट फायर हो रहे थे। हमने क्या किया, मैंने भी क्या स्ट्रेट किया, फायर? स्ट्रेट फायर हो रहे थे बाकायदा। क्योंकि वो किस तरह पता चल आया। रहा था स्ट्रेट फायर हो रहे हैं, क्योंकि वहां पे बिजली के तार थे, वो चमक आ रही थी उसमें। तो जब बिजली ओ के तारों से चमक आ रही थी, तो मैंने कहा भाई कभी भी कहीं भी या तो खोपड़ी से या कान से छूते हुए गुजर जाएगी और हम इंतकाल फरमा जाएंगे। तो बस हमने क्या किया कि हमने जो वो जो शादी हॉल की टेबलें होती है ना, उसको कर दिया जी जी। उल्टा, कुर्सियां लगा दी सर के आगे। फुल बैरियर। और जो है फुल फौजी ट्रेनिंग उस वक्त हुई मेरी। और मेरे साथ कुछ वेटर्स भी थे उस हॉल के, और तकरीबन ये वाकया चला 2 घंटे तक। 2 घंटे तक हर किस्म की मैंने गनों की आवाजें सुन ली, किस किस किस्म की, टीटी की, पिस्टल की, सारे किस्म के बारूदी मवाद की आवाजें मेरे कानों तक पहुंच चुकी थी। और उसके बाद बड़ी मुश्किल से, खैर किस्सा मुख्तसर के, बड़ी मुश्किल से फिर हमने, मेरे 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 गुलशन लॉन के पीछे मेरे दोस्त का घर था, तो मैंने तकरीबन 2 घंटे बाद शायद फिर दूसरों लोगों की मदद से जो है ना, मैंने पीछे पीछे के रास्ते से वहां पे मैं अपने दोस्त के घर पे से सेफ मुकाम पे पहुंचा हूँ। लेकिन वो मैं दिन कभी नहीं भूल सकता। मैं आज बता रहा हूँ, बाकी लोगों को नहीं पता, उस वक्त मुझे लगा था, मैं कलमा गो हो गया था। मुझे पता था कि मैं गया, क्योंकि मैं ज्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा, मेरे ऊपर जो है ना, वो समझ ना, कुछ कुछ इलाकों में वीगो आ जाती है, कुछ इलाकों में 125 आ जाती है। तो खैर तो बहुत अजीब से हालात थे। होटल्स को आग लग रही थी, तो उस वक्त मैंने तहैया कर लिया था, ये आज मेरा आखिरी दिन है, और मैंने जायदाद वायदाद का भाई से जिक्र करना स्टार्ट कर दिया था कि भाई जो भी एक लोटा पीतल के ज्यादा। बर्तन जो सारे कुछ है वो सब जो है किसी को बांट देना। मैंने डिस्कस नहीं किया था, इवन मैंने रिकॉर्डिंग कर ली थी, आखिरी रिकॉर्डिंग कर ली थी भाई मैंने अपनी जिंदगी की। मुझे पता था मैं आपने क्या, मौत मौत को नंगा नाचते हुए देखा था अपनी तरफ। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा अपने सामने भड़कता हुआ, बिल्कुल। तो ये एक अच्छा वाकया था। वाकयात में तला, तुम्हारे साथ कोई वाकया हुआ है? यार, मैं उन खुशनसीब लोगों में से हूँ कि भाई अभी जो है ना वो इतना कोई मेरे साथ हुआ नहीं है, भाई मेरे साथ हुआ था जिसमें मैं बच गया हाँ, था। एक दफा, मतलब हाँ तुम्हारे एक साथ दफा कोई मैं, वाकया नहीं हुआ कराची में रहते हुए? यार नहीं यार, मेरे साथ हुआ है वाकया, बट मोबाइल में ये होता है। सॉरी यार, मेरा मोबाइल जो है ना फिसल गया यहाँ से, सॉरी। तो हाँ, मैं ये कह रहा था यार, मेरे साथ ऐसा हुआ था कि मेरा छिनते छिनते बच गया। असल में मेरा पास मोबाइल था, बहुत ही घटिया सा एलजी का मोबाइल था, इसमें कीपैड में भी मिटे हुए थे नंबर उसके ना, अच्छा। और स्क्रीन पे भी स्क्रैच स्क्रैच आए हुए थे। मेरा मोबाइल रखने का इतना शौक है ही नहीं शुरू से ना। तो मैं बस में जा अच्छा। रहा था, अपने ऑफिस से जा रहा था, तो मेरे पास एक बंदा मुझे घूरने लगा, कहने लगा आपका नाम कहीं रिजवान तो नहीं है? मैंने कहा नहीं यार, मेरा नाम तो रिजवान नहीं है। कह हाँ, रहा है ये पहली सॉरी यार आप, टैक्टिक्स होती है। मैंने कहा सॉरी यार आपकी शक्ल मिल रही है। मैंने कहा कोई बात नहीं, होती शक्ल मिल जाती है। फिर कहने लगा यार अच्छा यार, आपका नाम कोई खुर्रम तो नहीं, केसी में काम तो नहीं करते आप? केई इलेक्ट्रिक में तो काम नहीं करते? मैंने कहा नहीं नहीं भाई, मैं नहीं करता काम, आपको गलत फहमी हुई होगी।
پھر وہ کیونکہ بیٹھا میرے ساتھ تھا، پھر کہنے لگا اچھا، میں اپنا ہاتھ ملاتا ہے، کہہ رہا ہے میں سیکٹر انچارج فرام لائنز ایریا. ٹھیک ہے، تو میں کہنے لگا مجھے نا مجھے آپ سے کچھ انفارمیشن لینی ہے، اور آگے اور پیچھے میرے بندے بیٹھے ہوئے. میں نے پیچھے دیکھا کوئی بیٹھا نہیں تھا، بٹ اس نے کہا کہ بندے بیٹھے ہیں میرے. ماحول بنا اس نے دیا ہاں اس نے مجھے گن نہیں دکھائی، اسے تھوڑا سا نا اپنے قمیص اوپر کری تھی، تو میں نیچے دیکھا تو اس نے فوراً نیچے کر لی تھی. اب آئی ڈونٹ نو گن تھی یا اس کے پاس نہیں تھی. کچھ اور تو ٹھیک نہیں ہے مطلب، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو پھر انہوں نے کیا کیا کہ بھائی وہ جب سین ہو گیا نا، تو اس کے بعد مجھے پتا چل گیا اس کو کیا کاروائی کرنی ہے. تو مجھے کہہ رہا ہے یار آپ کی تنظیم سے تعلق تو نہیں ہے. اچھا اس ٹائم پہ نا وہ سنی تحریک اور ایم کیو ایم کے پھڈے اڈے چل رہے تھے اس ٹائم پہ نا. تو میں اچھا نے کہا نہیں یار میرا کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے میرا کوئی تعلق نہیں، میں کسی کو نہیں جانتا ہوں. میں نے کہا آپ ہی چاہیے پھٹ کیا گئی ہوگی. تمہیں، چاہیے کیا. ہاں میں چھٹ گئی تھی، میں نے چاہیے کیا، میں سمجھ گیا کچھ چاہیے. میں نے موبائل اپنی جیب نکالی، جیب میں سے بھائی وہ 100 110 روپے نکلے، اور سافٹ منٹ نکلی بہت ساری، اور دھاگے نکلے جو تھے 7 اپ لکھ لی 7 اپ. اور دھاگے نکلے، اور وہ چھوٹا سا موبائل نکلا. میں نے بھائی یہ ہے میرے پاس. اچھا میں نے اے ٹی ایم سے پیسے نکالے تو وہ میں نے رکھے ہوئے اپنے ساکس میں. یہ میری ٹیکنیک ہے بھائی، میں ساکس میں رکھ دیتا ہوں پیسے. جو دیکھ رہے ہیں اگر میں اے ٹی ایم سے ہاں نکل رہا ہوں تو جن سے لین دین ہوا ہے نا وہ میرے سمجھ ساکس میں گئے. اٹیک کرے، میرے ساکس میں اٹیک کرے. اے ٹی ایم میں پکڑنے چلا گو اور ہاں جراب ہاں کو تو تو نہ. شکر ہاں ہے آپ وہ نے ساکس میں رکھے ہوئے ہیں. بے ہوش ہو گیا. کچھ لوگ تو اور خاص جگہوں پہ رکھتے ہیں ایسے. ہاں ہاں تو میں تو پھر سوچ رہا تھا کہ ان نوٹوں کا کیا حال ہوگا جو جرابوں میں. اب آپ نے کہیں اور کا ذکر کر دیا، اب تو میں بالکل سوچنے سے قاصر ہوں. میں جب میں نے اپنے ساکس سے نوٹ نکالا نا، قائد کی تصویر یوں تھی. تو باہر جو بھی ہے تو اس طرح. اچھا اس طرح میں نے کیا، اس نے دیکھا کہ اچھا اچھا اندر رکھو اندر رکھو. میں نے بھائی میرا اسٹاپ آنے والا ہے، مجھے اترنا ہے. کہہ رہا ہے میں اترنا نہیں جب تک میں بولوں نہیں. میں نے بھائی میں اتر رہا ہوں. پھر میں اتر گیا تھوڑا سا دھکا دھکا دے کے نا. تو جب میں اترنے لگا نا، کہہ رہا ہے اچھا خاموشی آنا، کسی کو بتایا نہیں. تب تم کنڈکٹر نے کو دے میں نے دیا بولنے موبائل کی دے دیا. نہیں کچھ نہیں دیا میں نے. ٹھیک ہے اس نے لیا ہی نہیں موبائل، اتنا بکواس تھا. ٹھیک ہے اس کے بعد کیا ہوا، جب وہ کنڈکٹر کے پاس گئے نا، کنڈکٹر کو بولنے لگا کہ بھائی کیا ہوا. میں نے کنڈکٹر کو بولا بھائی میں نے صرف یہ بولا یار وہ بندہ وہ بھائی جان پیچھے بھاگتے ہوئے آ رہا ہے میرا. میں بھاگ گیا. میں نے کہا بھائی نہیں مطلب آپ بال بال بچ گئے. میں ایک اپنے دوست کا واقعہ بتاتا ہوں. وہ جو ہے انٹر کے بعد کی بات ہے. انفیکٹ انٹر کیا یونی کے زمانے کی بات ہے کہ وہ اس نے نیا نیا ٹیوشن پڑھانا اسٹارٹ کیا، کیونکہ ہر کوئی پاکٹ منی کے لیے تھوڑی بہت ٹیوشن پڑھاتا ہے. تو وہ صاحب بھی بالکل تیار ویار ہو کے، سر نئے نئے سر سننے کا شوق بھی ہوتا ہے، تو فل ڈریس شرٹ ہاں پہن کے اور وہ کیا کہتے ہیں جا رہے تھے پڑھانے کے لیے بچوں کو. اب وہ جیسے ہی گلی کے کہیں نکڑ پہ پہنچے، اور وہ بےچارے اس زمانے میں پیسے ہوتے بھی کم ہیں انسان کے پاس یونی کے دور میں. وہی کوئی ہاں گریج نے 15-20 روپے لے کے وہ چل پڑے تھے. ایک طرف کا کرایہ دے دیا تھا، ایک طرف کا کرایہ جیب میں پڑا ہوا تھا. اور وہ جیسے ہی پہنچے وہاں پہ، وہی پہلے وہ ریکی کر کے گئے ادھر سے بائک لے جا کے، پھر واپس آئے. اس کے پاس اس کو بولا کہ تم اپنا والٹ نکالو اور کیا کہتے ہیں موبائل نکالو، یہ وہ وغیرہ. تو انہوں نے جیسے ہی نکالا تو موبائل بیچاروں کے پاس وہ کافی شہید سی حالت میں تھا، کونا ٹوٹا ہوا، وہی بٹنوں والا موبائل. تو اس نے بولا اچھا چلو ٹھیک ہے والٹ نکالو. والٹ نکالا تو اس میں سے نکلے 10 یا 12 روپے. تو انہوں نے اس کو ڈک کے چماٹ مارے، بیچارے کا چشمہ توڑ واپسی دیا. کیا کرایا، واپسی کیا کرایا. واپسی کا کرایا. بول رہا بھائی یہی کہہ رہا شرم نہیں آتی اتنے بابو بن کے، اتنے چمکتے دمکتے کپڑے پہن کے گھومتے ہو، اور یہ تم موبائل رکھتے ہو، اور یہ تمہاری جیب میں پیسے ہیں. تو بہرحال بڑے خدا ترس لوگ تھے. انہوں نے ظلم ضرور کیا لیکن پیسے چھوڑ دیے بیچارے کے. اور اچھا چشمہ بتا بولا بیٹا چشمہ ریپیئر کرا لیں. تو اچھا ابھی یار ابھی جو ہے لوگ بڑے نا اس چیز کو بڑا کیجول لے رہے ہیں. مطلب کچھ چھن بھی رہا ہوتا ہے نا تو مطلب لوگ نا وہ رہتے ہیں اچھا بھائی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مطلب ایک ہاں میں آپ کو قصہ سناتا ہوں کہ آئی اے چندی گڑھ روڈ جو ہے نا پاکستان کراچی کی، جو آئی اے چندی گڑھ روڈ ہے جس کو آپ پاکستان کی وال اسٹریٹ بھی کہتے ہیں. وال اسٹریٹ میں کس سے ملا رہا ہوں یار، ٹھیک ہے. تو اس پہ وال اسٹریٹ ہے وہاں پہ، مردانہ کمزوری کی ایڈورٹیزمنٹ وال اسٹریٹ ہے وہ. ہاں تو وہاں پہ جو ہے نا وہ ہاٹ اسپاٹ ہے جس میں موبائل چھنتے رات میں اور لیپ ٹاپ چھنتے ہیں. یہ بڑا ہاٹ اسپاٹ ہے. تو ہم نکلے وہاں سے یار، ہم آڈٹ کر کے نکلے وہاں سے. اور نکلنے کے بعد ہم نے کیا کیا کہ بھائی وہاں پہنچے، اور رات کے 12:30 بجے تھا. رات میں ہم لوگ آڈٹ کر کے نکلے بینک الفلا کے ہیڈ آفس سے. جب بینک الفلا کے ہیڈ آفس سے نکلے نا، 2 بائکس والے ہمارے سامنے سے گزرے. تو میرے ساتھ جو دوست تھا اس نے کہا یار یہ کلیکشن پارٹی تلا. میں کہہ رہا ہوں یہ کلیکشن پارٹی ہے، تو شرط لگا. میں نے کہا یہ ہے ہی نہیں کلیکشن پارٹی. ٹھیک ہے میں نے کہا یار دیکھتے ہیں. پھر وہ دوبارہ راؤنڈ مار کے آیا نا، دوبارہ دیکھا انہوں سے اس نے ہمیں. تو ہم نے کہا یار، میں نے کہا نہیں یار کلیکشن پارٹی. وہ کہہ رہا چل شرط لگاتے ہیں 100-200 روپے، 200 روپے شرط لگاتے ہیں. اگر یہ کلیکشن پارٹی ہوئی نا تو مجھے کھانا کھلائے گا، ورنہ نہیں ہوئی تو میں تمہیں کھانا کھلاؤں گا. میں نے ٹھیک ہے بھائی. اب وہ کیا ہوا، وہ واقعی میں کلیکشن پارٹی نکلی. وہ آئے، انہوں نے موبائل چھینا ہم سے. ٹھیک ہے جب وہ موبائل چھیننے لگے نا
تو وہ ہنستے ہوئے میرا دوست کہہ رہا ہے میں تجھ سے کہہ رہا تھا یار یہ کلاسک پارٹی ہے یار, تو بھی خوش ہو پاگل رہا ہے ہے یار. باقاعدہ. ہاں یوں موبائل دے رہا, 200 روپے تو دیے مجھے, میں کہہ رہا تھا نا یہ لو اچھا یہ لو. اچھا خیر, کیجول یار. کمنٹ ضرور پڑھ لیتے ہیں. کامنٹس سب. اسلم صدیقی سلام کہہ رہے ہیں, وعلیکم السلام. رضوان آرائیں کہہ رہے ہیں سب نے مزے لیے ہیں. اچھا جی, اسلم جی صدیقی ہمارے شروع سے چاہنے والے ہیں, بہت پرانے. آمنہ طارق بھی ہماری شروع سے اچھی فالوور ہیں, شروع سے فالو کر رہی ہیں. یہ پب جی کو یار, یہ ہم یہ وقار زکا کر رہے ہیں اس معاملے میں, معاملات میں انہوں نے پٹیشن دائر کر دی ہے. عامر عارف کہہ رہے ہیں پیزا ہٹ نازم آباد پر بھی بچے تھے طلحان. آپ کا کوئی واقعہ ہے نازم آباد والا پیزا ہٹ پہ؟ میں خاص اس والے ڈنر پہ گئے نہیں تھا کیونکہ یہ سارے سینئرز کا تھا, میں بہت جھوٹ نکا تھا. اچھا تو یہ عامر عارف ٹائپ کے لوگ نا گھاس نہیں ڈالتے اس ٹائم پہ. سلمان احمد کہتے ہیں ایگزیکٹلی سیم انسیڈنٹ ہیپنڈ ود می ان منی بس. یا کراچی میں منی بس میں واقعہ نہیں ہوا. میرے ماموں کے ساتھ, میرے ماموں ڈاکٹر ہیں, وہ باقاعدہ کراچی کے حالات ایسے تھے کہ وہ اپنے کلینک جاتے تھے, اپنی گاڑی ایک دوسرے علاقے میں کھڑی کرتے تھے تاکہ وہ لو پروفائل رہیں, اور وہ ایک بس میں سفر کرتے تھے. وہ بےچارے اس چکر میں کہ میں بچ کے رہوں, ان کے ساتھ 5 واقعات بس میں ہوئے ہیں. اور ایک دفعہ تو چکو جو تھا ان کی گردن پہ رکھ دیا تھا, اور وہ باقاعدہ اب تک میرے خیال میں ان کے پاس نشان ہے. تو منی بس کے اچھا واقعات تو کراچی میں نہ ہوئے ہیں, وہ کسی کے ساتھ ہو نہیں سکتا. عارف کہہ رہے ہیں احتشام مسعود کی کار چاہیے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. سعد نقوی کہہ رہے ہیں 2 بائکس والے بائی سائیکل پہ تھے وہ. یہ سعد نقوی کا مجھے واقعات نہیں آ رہا, تعالیٰ کو شاید یاد آ رہا ہو. تو خیر کامنٹس ابھی تک تو یہ تھے. اس کے بعد میں ایک اور مزیدار واقعہ سناتا ہوں. وہ ہماری فیملی کے ایک صاحب ہیں, ان کے ساتھ واقعہ ہوا. وہ جس طرح کراچی میں اگر کبھی جوہر چورنگی کے پاس سے جانا ہو تو وہاں پہ ٹھیلے سائڈ میں سڑک میں کھڑے ہوتے ہیں, وہ سبزیاں لے کے وہ ٹھیلے والے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا کہ ان صاحب نے اپنے گاڑی سے اترے, گاڑی پارک کی, اور وائف ان کی گاڑی میں بیٹھی نہیں تھی, اور وہ خود چلے گئے سبزی لینے کے لیے. اب جیسے سبزی والے کے بعد جا کے وہ سبزی لے رہے ہیں, انہوں نے دیکھا کہ ان کی گاڑی کے ساتھ آتی انہیں کی جیسی دوسری گاڑی بھی کھڑی ہوئی تھی. اب وہاں دیکھا کہ 2 بائک والے کھڑے ہوئے ہیں اور وہ کچھ چیخ رہے ہیں یا کچھ اس طرح کی چیز ہلچل ہو رہی ہے. تو وہ انہوں نے وہی سبزی میں اس کے برابر میں کوئی بندہ کھڑا تھا, اس سے بول رہے ہیں یہ ہو کیا رہا ہے یار, یہ کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ. تو کہہ رہے انکل لگتا ہے واردات ہو رہی ہے. کہہ رہے اچھا ہاں لگ رہا ہے واردات ہو رہی ہے. پھر ان کو تھوڑی دیر میں خیال ہے ارے یہ تو میری گاڑی بھی تو برابر پہ کھڑی ہے. وہ جب تک وہاں پہنچے تو پتا چلا انہیں کی وائف سے ساری چیزیں لے کے چلے گئے, جیولری اتروا کے. تو بہرحال ایک سیڈ بھی ہے اینگل, لیکن بہرحال ایک وہ بھی ہے کہ مطلب انسان کبھی اس گمان میں نہیں ہوتا کہ میرے ساتھ ہی ہو جائے گا, لیکن جب بھائی ہو ایک جاتا ہمارے ہے مینیجر ہیں, میرے ایک مینیجر ہیں, بڑا فنی سا واقعہ ہے. ہمارے ایک پرانے مینیجر تھے, وہ بیچارے اتنے شریف, انتہائی شریف تھے وہ مینیجر. وہ کیا بس اسٹاپ پہ کھڑے ہوئے تھے, بس کا انتظار کر رہے تھے. ٹھیک ہے جی, میرے خیال میں نیو چارلی آئیے چندری کا روڈ نہیں بلکہ بولٹن مارکیٹ کے پاس شاید کھڑے ہوئے تھے وہ. تو واردات ہو رہی تھی, لائن سے سب کھڑے ہوئے تھے بس اسٹاپ پہ, ایک ایک کر کے نا سب سے موبائل لے رہے تھے. وہ باقاعدہ مطلب تفصیلاً لیتے تھے. پہلے زمانے میں تو یہ ہوتا نا, تفصیلاً سکون سے واردات ہو رہی تھی کیونکہ خوف ہی نہیں ہوتا تھا. تو وہ لے رہے تھے, ان کی وہ بہت دور کھڑے ہوئے تھے. وہ جو میرے مینیجر تھے وہ کافی دور کھڑے ہوئے تھے. وہ باقاعدہ ان کی بس آئی ہے نا, تو وہ چل کے آئے ہیں اور انہوں نے بولا بھائی یہ میرا موبائل, میری بس آ گئی ہے, میں جا رہا ہوں. مطلب وہ دور سے آ کے موبائل دے کے گئے, اتنے شریف تھے وہ. بولنے لگا بھائی میرا موبائل لو, میں جا رہا ہوں. تو پہلے بڑا زبردست سسٹم تھا کہ اگر آپ کو آپ کے ساتھ واردات ہو رہی ہو تو آپ باقاعدہ طریقے سے پیار محبت سے دیکھے جاتے تھے, اور آپ نے کیونکہ آپ کو پتا تھا آپ نے ریزسٹنس کی تو آپ گئے. بیچ میں ٹرینڈ یہ بھی ہو گیا تھا کہ اگر ان کو بولتے تھے نا کہ بھائی سم دے دو یار, موبائل لے جاؤ سم دے دو, تو یہ اتنے اکوموڈیٹنگ بھی ہو گئے تھے. وہ کہتے تھے اچھا یار ہاں چلو یہ لو یار تم سم لے لو اپنی. بھائی کبھی کبھی چماڑ بھی مارتے تھے, اور جو بٹ ہوتا نا, جو گن کا بٹ, وہ بھی مار دیتے. میرے دوست نے سم مانگی تھی, اس کی ناک سے خون بہ گیا تھا, اس کو بٹ مار دیا تھا. سم چاہیے, یہ لے بھائی سم چاہیے. اچھا ایک یہ جو واقعات ہے نا, یہ مطلب اس طرح کے ہو رہے ہیں جس میں مطلب سیڈلی یہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا اپنی جانیں بھی کھو چکے ہیں اور اپنے زخمی بھی ہو چکے ہیں. تو میں بھائی یہ کہوں گا جو لوگ ہیں اپنے موبائل بچا رہے ہیں, جان جو ہے نا وہ واپس نہیں آنے والی. ٹھیک ہے, یہ چیزیں چھوٹی موٹی تو آ جائیں گی واپس. تو آپ کو اگر کوئی گن ون دکھا رہا ہے تو زیادہ آپ اس پہ چیپا نہ کریں, آپ دے دیں چیزیں. موبائل آ جائے گا یار, ڈیٹا اتنا بڑا رسپانسبل یہ نہیں ہے. مجھے ریئلائز بہت دیر میں ہوا, جب میرے ساتھ 16ویں واردات ہوئی, جب جا کے مجھے احساس ہوا کہ نہیں اب مجھے بھائی ہولے رہنا چاہیے, شہر میں کیوں؟ رہنا ہے تو ہولے رہنا تو کیا چاہیے. پہلے آپ بھائی پہلے آخری کیا واقعہ, کرتے تھے؟ پہلے میں بھاگ لیتا تھا بھائی. ایک دفعہ تو واقعہ ہوا, آپ عمیر کو بھی جانتے ہوں گے, وقار کو بھی جانتے ہوں گے. ہم وقار صاحب ہمارے جو قریبی دوست ہیں, میرے خیال میں لائف بھی ہوں گے ابھی.
तो वो उनका उन्होंने नया घर लिया आयशा मंजिल पे। हमने कहा चलो उनसे मिलते हैं। ईद का दूसरा दिन था, तीसरा दिन था शायद, आई थिंक। तो हमने उनके पास गए, मैं उमैर और हम दोनों गए। हमने बोला कि अच्छा नया घर लिया, हम डिस्कस ही कर रहे थे। मैंने कहा यार तुमने घर कहाँ लिया है, हालात ऐसे हैं, कोई भी यहाँ से जो है वारदात करेगा और मेन शाहरा से निकल जाएगा, शाहरा पाकिस्तान से। हम हाँ डिस्कस ही कर रहे थे। अच्छा मेरे साथ उस जमाने में 12-13 वाकयात हो चुके थे ना, तो मेरी इतनी सेंसेस डेवलप हो गई थी कि मैं बंदों मतलब उनको देखते पहचान लेता कि वारदात होने वाली है, आंखों में देखते, मतलब इतनी सलाहियतें मुझ में आ गई थी कि मैं आंखों में देख के पहचान लेता था कि वारदात। तो उसी तरह हुआ कि मैं खड़ा हुआ था, मैं इस तरफ खड़ा हुआ था, मेरा दोस्त पीट करके खड़ा हुआ था। तो वो सामने से आ रहे थे, एक बंदे ने यूं करके ना यूं गर्दन निकाली है पीछे से ना, बाइक स्लो की है, और मैं समझ गया। अब मुझे इतना, आज मेरे साथ 2 लैपटॉप थे, उस इत्तेफाकन थे, मैं लेकर आ रहा था ऑफिस से ही। तो मेरे दिमाग में वो चला कि मैं तो गया, सब कुछ गया। उस अब मेरे समझ नहीं आया मैं इनको बताऊं ना बताऊं, 2 दोस्त मेरे भी थे, लेकिन मैंने बस क्या बोलूं, आप मुझे बोलोगे बहुत ही कमीना लड़का है, दोस्तों को छोड़ के चला गया। मैं घूमा हूं और मैं फुटपाथ की तरफ मुड़ा हूं, और बिल्कुल इग्नोर करते हुए ना, मतलब लाइक कि जैसे मुझे पता ही नहीं है ना, मैं मुड़ गया। और वही वाक़ा हाँ हुआ कि उन्होंने निकाली है चमकती हुई गन, और मुझे बोल रहे रुक जा मार दूंगा, रुक जा मार दूंगा। अच्छा मैं बिल्कुल इग्नोर किया। सामने मैंने देखा जंगला लगा, मैंने कहा ये तो शायरा पाकिस्तान है यार, अब तो मैं गया। तो इत्तेफाक था, अल्लाह भला करे, W11 हर वक्त में काम आती है। W11 तेजी से आ रही थी और मैंने हाथ दिया, और उसने फौरन ब्रेक मारा, W11 में चढ़ गया मैं, और मैं खड़े हुए देख रहा हूँ बेचारे मेरे दोनों दोस्त के साथ वारदात हो चुकी कंप्लीट, और मैं W11 में निकल लिया, W11 में बचा लिया मुझे। तो एक वाकया यार ऐसे भी है हमारा। डब्ल्यू जब बसों ने भी भाई जान बचाई, कभी बसों में वारदात हुई है और कभी कभी ऐसा हुआ है कि बसों में भी भागे हैं, क्योंकि देखें मैं देखें। मेरे साथ मैं असल में एक दफा मैं एक कंपनी की ऑडिट करने गया था, उसका जो ऑफिस था डॉक यार्ड पे था। डॉक यार्ड के इस तरफ अगर आप रोड क्रॉस करेंगे तो लियारी आता है। उस टाइम हाँ। पे ना हालात बड़े खराब, तो उस टाइम पे भाई मैं किडनैप होते होते बचाऊं, तो किडनैप होते आप होते मैं इस आप तरह आप भी बचाऊं। किडनैप हो गए? कहाँ हाँ मैं चील कब किडनैप, पहुंच गए थे आप? भाई चील चौक ही जाना था, कहाँ जाना था आई डोंट नो, बट वो किडनैप होते हुए मैं इस तरह बचा, किडनैप होने वाला था और मैंने ना बस का नंबर देखा ना कुछ देखा, मैं बस में चढ़ गया। अच्छा। अब मुझे मुझे नहीं पता कौन सी बस थी वो, मैंने यार कहीं भी उतारे उतारे। उस टाइम पे ना ये उबर होती थी ना बाइकिया शाइकिया तो होती नहीं थी, ठीक है। ये हम्म। बसों में ज्यादा सफर करते थे भाई उस टाइम पे। बट ये था कि अच्छा, पहली बात होती कि हमें बोला जाता है कि यार रात में ना निकले, सन्नाटा होगा, सुनसान जगह पे ना जाए, ये ना जाए। बट मोबाइल तो छिन रहे सिग्नल पे भाई, मोबाइल छिन रहे हाँ सीएनजी की हाँ लाइनों बड़े। में, मोबाइल हाँ सीएनजी की हाँ। लाइनों में छिन रहे। हम्म। फरहान सा- आपको याद होगा हम लोग एक्साइड बैटरी की ऑडिट पे थे, ठीक है। वो जो वहां पे उसका इलाका जो है बनारस, बनारस के नाम नाम से वो यूज उस करते, नाम इलाका यूज था, करते। वहां पे फैक्ट्री थी उनकी। तो वहां पे भाई ये था कि हम लोग जब बस में आता था ना, मैं जब भी बस से चढ़ने वाला होता था ना, तो लोग लोग ना गालियां दे रहे होते थे ना, ड्राइवर को या किसी को, आप वो हाँ, गालियां इसलिए दे रहे होते थे। पीछे लूट के आती है। कोई भी बस जो थी वहां से आ रही होती थी वो लुट के आ रही होती थी, कोई भी बस लुट के। मतलब मैं बता रहा हूँ कि अच्छा। हमने वहां, हमारा असाइनमेंट 2 हफ्ते का था, ठीक है। मगर मैं कहूंगा 2 हफ्ते में मैं बोलूंगा तकरीबन 6 दफा ऐसा हुआ है कि वो बस लुटते हुए आई है। और हम तो खैर लकीली होता है जब हम चढ़ते थे उस टाइम में लुट चुकी होती थी। हाँ, बल्कि मुझे अभी अभी क्योंकि तुम बात कर रहे हो, खैर स्ट्रीट क्राइम से रिलेटेड तो शायद उतनी नहीं है, लेकिन क्राइम से रिलेटेड जरूर है। हाँ तो वहां पे एक बड़े साहब थे, मजेदार एक्सेंट में बातें किया करते थे। तो वो कहते यार तुम लोग जो आ रहे हो ना, तुम लोग यार शराब को भी पीते हो। अच्छा इस पे भी अबे जिक्र क्या, करेंगे, हम इस पे जरूर जिक्र करेंगे कि इन इन क्राइम से बचा कैसे जा सकता है, क्योंकि मेरे साथ तो वाकया गुजरे हैं। तो आप अपनी बात कंप्लीट करेंगे तो मैं बताऊंगा कि इन क्राइम से बचने के कुछ छोटे छोटे तरीके हैं, बड़े जबरदस्त तरीके हैं। जी भाई फरहान। भाई हाँ, तो क्राइम से बच, भाई बहरहाल ये देखो साथ में हाँ बड़ा बोलो अच्छा बोलो कमेंट आया है। बोलो। साथ आपका कमेंट सुन के मुझे आंसू में आंसू आ गए यार, ये कहाँ ले आया यार, ये क्राइम हमें यार। साथ सही क्या बोल बोल रहे रहा हो है, यार। क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है। साथ बोल रहा है ये वारदातें हमें कहाँ ले आई यार, ये कहाँ ले आई अरे यार। भाई कहाँ ले आए ये शख्स, मैंने ऐसा हम कुछ सब जिक्र नहीं समझ करना गए, है, हम सब समझ गए किधर देखें। इशारा है, नाम नहीं लेंगे, चले। नहीं नहीं नहीं, खैर ये वारदातें मेरे ख्याल में किसी स्पेसिफिक पार्टी से रिलेट नहीं करना चाहिए हम लोगों को। ये वारदातें, इसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं, इसके पीछे बहुत सारे लोग हैं। तो ये हाँ, इसको ब्रॉड पर्सपेक्टिव पे लेना चाहिए। तो बिल्कुल। क्योंकि भाई हमें भी जरा समझ रहे हैं ये यार, बिल्कुल वापस अच्छी कराची बात है। जाना है यार। बिल्कुल, और ये खाली कराची से यूनिक या किसी पाकिस्तान से यूनिक हम इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि न्यूयॉर्क में कहते हैं वो न्यूयॉर्कर ही नहीं है जो लुटा नहीं। और तला भी अच्छा। लंदन में रहते हैं, तला को लंदन का ज्यादा अंदाजा होगा कि वहां पे क्राइम रेट का क्या है। मैं सिडनी के बारे में बता सकता हूँ। यानी लोगों का शायद ये दिमाग में होता है कि बस यहीं पर ही है, पाकिस्तान में ही सारी बुराइयां हैं, बस पाकिस्तान से बाहर गए तो सब खत्म, यानी वहां पे कुछ नहीं होता। तो ऐसा नहीं है, हर जगह होता है, लेकिन क्योंकि हमारा ऑब्वियसली ताल्लुक वहां से, तो हम वहां की बात कर रहे हैं। तो और एक लॉन्ग आउटस्टैंडिंग मसला भी है।
کہیں پہ کبھی کوئی زمانہ تھا, کبھی تھینک یو کا زمانہ تھا. تھینک یو کے زمانے میں تو ہم وہاں نہیں تھے, لیکن بہرحال لوگوں سے فیڈ بیک ضرور یہ ملا ہے کہ بہت بہتر ہو گئے تھے حالات. اچھا میں نے ایک انفارمیشن پائل اپ کری ہے کہ پاکستان میں اسٹریٹ کرائم اور کراچی میں خاص طور پہ کون سا ایریا سب سے ہاٹ اسپاٹ ہے. اچھا یہ ساری انفارمیشن میں نے کمپائل کری ہے CPLC کی ویب سائٹ سے, تو میں سورس بتا دوں, یہ نہیں کہ میں اپنی طرف سے کر رہا ہوں. جو پاکستان کے جو کراچی سے ہاٹ اسپاٹ ایریا اسٹریٹ کرائم کے وہ ہے ضلع شرقی, پھر آتا ہے ضلع وسطی, ضلع شرقی آتا ہے پہلے نمبر پہ, پھر ضلع وسطی آتا ہے, اور پھر کورنگی کا ایریا آتا ہے. یہ ہاٹ اسپاٹ ہے, باقی جگہوں پہ بھی ہوتا ہے بٹ یہ ہوتا ہے. اچھا موبائل اسنیچنگ کے جو ٹوٹل جو فیگرز آئی ہیں وہ یہ میں کہہ رہا ہوں جو کہ رپورٹڈ کیسز ہیں, میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں جو کہ نان رپورٹڈ نہیں ہے. 2016 میں 16,000 موبائل چھینے تھے, 2017 میں 13,000 کے قریب موبائل چھینے, 2018 میں 14,000, اور 2019 میں 13,500 چھنے موبائل. اور جو 2020 ہے, کیونکہ ابھی تو پینڈیمک چلا تھا, لاک ڈاؤن چلا, تو اس میں بھی 4-5 مہینے میں اراؤنڈ 6,000 موبائل جو ہے نا وہ شہری اپنے ایسے کھو چکے ہیں. اچھا مزے کی بات دوران بھی 4-5 ہزار, لاک ڈاؤن کے 6,000 جو ابھی میں کہہ رہا ہوں, اس سے ان دا منتھ آف لائک گھر میں جا کے لیے کیا اوور دا پیریڈ آف لائک 5-6 months. اچھا مزے کی بات یہ کہ میں جب ریسرچ کر رہا تھا نا تو مجھے ایک عجیب سی بات پتہ چلی. میں سمجھتا تھا کہ موبائل بہت چھنے ہیں, بٹ آپ اگر بائکس جتنی چھنی ہے نا اس کی تعداد کریں نا تو وہ موبائل سے ڈبل ہیں بھائی. جو بائکس چھن رہی ہیں کراچی میں وہ ڈبل ہیں کمپیئر ٹو موبائل اسنیچنگ سے. اس کی وجوہات ہے نا, PTA نے بڑی ریسٹرکشنز وغیرہ لگا دی ہیں کہ جو ڈیٹا ہے وہ اوتھینٹک نہیں ہے شاید اتنا زیادہ, کیونکہ بائک ایک مٹیریل لاس ہے تو لوگ رجسٹر کراتے ہیں, موبائل سے اتنا مٹیریل لاس نہیں ہوتا تو لوگ رجسٹر نہیں کراتے. تو موبائل کی ٹریسیبلٹی بھی ہے, موبائل کی ٹریسیبلٹی بھی ہے, بائک کی ٹریسیبلٹی نہیں ہے نا. ایکچولی موبائل اگر چھن بھی جائے, جیسے آئی فون ہے, واپس دینا پڑے گا, پھینک کے جانا پڑے گا. تو موبائل میں اب مارکیٹ بھی اس کی بڑی محدود ہو گئی ہے, اس کی ریسیل جو ہے نا بڑی محدود ہو گئی ہے. اس پوائنٹ کے اوپر میں ایک اور چیز بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپنے پیج کے اوپر کیا سین ہے کے اوپر ایک پول کنڈکٹ کیا تھا, اور ہم نے پوچھا تھا کہ کیا آپ واردات کا شکار ہوئے ہیں نہیں, اور اچھی خاصی پارٹیسپیشن ملی بہرحال اس میں آپ لوگوں کی. تو جن لوگوں نے ووٹ کیا ان لوگوں کا بہت شکریہ. اور اراؤنڈ 66% لوگوں نے کہا کہ ان کے ساتھ ملٹیپل ٹائمز یا کم سے کم ایک دفعہ تو ضرور واردات ہوئی ہے. اور جتنے لوگوں نے کمنٹ کیا ہے اور جتنے لوگوں نے میسج بھیجے ہیں, اگر اس کا ایوریج نکالا جائے تو ایوریج کے اوپر 3 سے 4 دفعہ بندہ ہر انسان لٹا ہے. اور جو لوگ بول رہے ہیں کہ نیور 34%, میرے خیال سے آپ کی آیت الکرسی اور چاروں کل بہت اچھا کام کر رہے ہیں ماشاء اللہ, آپ اس کو کنٹینیو کریں. اور یا پھر آپ گھر سے بہت کم نکلتے ہیں, یا پھر آپ فرحان آئی تھنک جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جن کے نہیں چھینے موبائل, میرے خیال سے ان کے ساتھ واردات ہوئی, وہ بچ گئے. جیسے میں ہوں نا, میں نے بھی نہیں کا ووٹ کیا ہے بٹ میرے ساتھ ہوئی تھی واردات, میں بچ گیا. اچھا مجھے 16 دفعہ کرنا چاہیے تھا, میرے پاس ایک ہی آپشن تھا, ایک ہی دفعہ کرنے کا ووٹ کا چانس تھا. اچھا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ میرے ساتھ جو لاسٹ واقعہ ہوا اس کے بعد سے میں نے اپنے اندر بہت تبدیلی لے کر آیا ہوں, بہت زیادہ تبدیلی ہوا. اس کے بعد بہت افاقہ ہوا ہے, اس کے بعد سے میرے ساتھ کوئی واقعہ نہیں ہوا. تو میں اپنے سارے چاہنے والوں کو بتاؤں گا, کچھ ٹوٹکے ہیں, بڑے چھوٹے سے ٹوٹکے ہیں, اس کو اپنا لیں. جو لاسٹ واقعہ ہوا بڑا خطرناک تھا. خطرناک کیا تھا, اس وقت بھی مجھے لگا تھا کہ میں گزر جاؤں گا. میں گلبرگ میں رہائش پذیر ہوں, تو گلی کے کارنر پہ جو ہے وہ صبح کا وقت تھا, ہم تیار ویار ہو کے پین میں لا کے مطلب بڑے ششکوں میں جاتے تھے, چکنے وکنے ہو کے, شیو ہماری بڑی بھی نہیں تھی تو ہم کلین شیو ہوا کرتے تھے, اور مطلب بڑے طریقے سے شوز اچھے, بیگ ویگ لٹکا ہوا, ششکوں میں جاتے تھے. تو بھائی وہی ہوا واقعہ کہ ہم کالج کارنر پہ آ گئے, ہم بھی بھاگے, وہ بھی ہمارے پیچھے بھاگے. ہم فارمل شوز پہنے ہوئے تھے, ہمارے پاس لیپ ٹاپ کا بیگ تھا, جھپڑ جھپڑ وہ ہم سے کنٹرول نہیں ہوا, وہ ہم سے تیز تھے. تو ہم نے آخر میں آگے جو ہے وہ ان کو بیگ دے دیا, فوراً پکڑا دیا. تو اس کے بعد پیچھے والا بولتا رہا, اس کو مار دے, اس کو مار دے. اچھا میں بالکل نا مطلب میں بچ رہا ہوں کہ وہ اب چلائے گا, کیونکہ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا کہ بھاگا کیسے ہے. تو میں جو ہے نا, اچھا میں آپ کو ایک ترکیب بتاؤں, خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہو, لیکن خدا نہ خواستہ اگر ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو جب کوئی آپ کی طرف گن کا اشارہ کر کے کھڑا ہوا ہے ایسے, تو آپ کراس کھڑے ہوں. مطلب لائک یہ بڑا سیریس ایک مطلب میں آپ کو ایک ٹوٹکا بتا رہا ہوں, آپ کراس کھڑے ہوں. اس کی وجوہات یہ ہیں, جب آپ سیدھا بالکل کھڑے ہوتے ہیں نا تو آپ کے چانسز, آپ کا کورڈ ایریا زیادہ ہے اور سامنے دل بھی ہے, پھیپڑا بھی ہے, بہت ساری چیزیں. جب آپ کراس کھڑے ہوتے ہیں نا تو ایک تو آپ کا کورڈ ایریا کم ہو جاتا ہے, اور آپ کے بچنے کے چانسز زیادہ بڑھتے ہیں کیونکہ ہاتھ آ جاتا ہے. یہ ایک میں نے اس وقت بھی ٹوٹکا, میں نے کہا اب چلائے گا, تو میں کراس کھڑا ہوا تھا. تو اس کے بعد خیر وہ تو چلا گیا.
زبردست بات کی عرفان نے, اور اس کے ساتھ ایک اور ٹپ میں جوڑ دیتا ہوں. وہ یہ ٹپ یہ ہے کہ آپ اپنی خوراک جو ہے وہ عرفان کے جیسی رکھیں, میرے جیسی نہ رکھیں. اس سے بھی آپ ہاں کو بالکل, اچھا تاکہ بھاگنے میں بھی آسانی ہو. اچھا ایک بات بتاؤ, نہیں ایک بات بتاؤ, یہ سائڈ میں ہو رہا ہے, سر پہ مار دی گولی پھر نہیں سائڈ پہ جا کے مرنے کا بندہ. رسک کو منیمائز کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا ٹوٹکا ہے. دوسرا ٹوٹکا یہ ہے, دوسرا ٹوٹکا یہ ہے کہ بھائی آپ جو نا بالکل الرٹ چلنا ہے. ایسا نہیں ٹن سر جھکا کے چلنا اور بالکل دنیا میں مست نہیں. آپ نے چلنا ایسا ہے کہ آپ چاروں طرف چوکنا ہے. آپ اگر آپ کو کوئی دیکھ رہا ہے نا تو آپ اس کو ٹک ٹکی باندھ کے نا لگاتار دیکھتے رہو, الٹا دیکھتے رہو, مطلب اس کو دیکھتے رہو. دوسرا یہ ہے کہ بھائی تھوڑا سا لائک اب چکنے بننے کا موقع نہیں ہے, اب چکنا پن چھوڑ دو, ٹھیک ہے, ہلکی شیوے بڑھا لو, بال وال بکھرا لو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. گھر وہاں آفس جا کے بال وال بنا لو. اب کے حالات تو بہت بہتر ہو گئے ہیں, لیکن میں اس تھوڑے عرصے پہلے کی بات کر رہا ہوں. پہلے کے معاملات میں مجھے بڑا فاقہ ہوا, میں نے شیو بڑھائی, میں نے بڑے بال وال بڑھا لیے, عجیب سا تھوڑا. اب میں یہ نہیں بولا بھکاری بن کے جائے بندہ, ورنہ آپ کو چلنا ورنہ مل جائے. اس کو منگو پیر لے کے چلتے ہیں ایک دفعہ. اللہ خیر ہے, وہاں پہ تو مگر مچے بھائی. ابے بھائی اچھا یہ بات بتاؤ بھائی میری اپنی ٹپ بتاؤں میں, یہ کراس میں کھڑے نہ ہو, ٹھیک ہے, کہ رسک کو منیمائز نہیں کریں, رسک کو زیرو کر دیں. کیونکہ جب آپ کے ہاتھ میں گولی بھی لگتی ہے نا اور آپ کی ہڈی وڈی ہے تو آپ کو 1-2 سال جو آپ کو فریکچر جو بھی ہوتا ہے زخم ہونے میں وہ ریکور ہونے میں لگ جاتا ہے. آپ اپنا کوئی اسکول میں یا کالج میں وہ آپ کا سال ضائع ہو سکتا ہے, آپ کا کام ضائع ہو سکتا ہے. تو میں آپ کو کہوں گا اپنا رسک منیمائز کریں. یہ کراس میں کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں, زیادہ میٹرکس نہ بنے کہ آپ یوں کریں گے اور گولیاں آپ کے سامنے رک جائیں گی. ٹھیک ہے, آپ کیا کریں گے بھائی, آپ دے دیں چیزیں یار. نہیں تلا میں یہ بات کہہ رہا ہوں, بات کاٹ رہا ہوں, دے دیں چیزیں, لیکن پھر بھی کیونکہ بھائی اکثر ایسا سنا ہے, واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ بندہ والٹ نکال کے دے ہی رہے, غلطی سے چل جاتی ہے, سامنے والا گھبراہٹ میں ہوتا ہے. میں بول رہا ہوں یہ ایک ٹوٹکا ہے, اگر آپ کے پاس پہلے سے کوئی ہے آپ چیزیں دے دیں, جو بھی چیزیں, لیکن پھر بھی کراس میں کھڑے ہوں. کراس والا جو ٹوٹکا ہے. عرفان آپ نے بہت زبردست بات کر دی ہے. میں آج تک اس جو ہے نا کوڈ کو کریکٹ نہیں کر پایا تھا کہ جب شان سلام پھیر رہا ہے اس ویڈیو میں جو وائرل ہوئی اور اس میں گولی کس طرح وہ بچ رہی ہے ہر دفعہ. اب پوری نماز میں تقریباً 150 گولیوں سے بچا. گھبراہٹ کا شکار تھا, وہ گھبراہٹ کا شکار تھا وہ شخص, جس وجہ سے شان ہوتی ہے. بالکل. اچھا ایک اور چیز ہے, یہ اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ بات ہے, لیکن ایک نیا اینگل ہے, ایک نیا اور اچھوتا اینگل جس کے بارے میں نے نہیں سنا لوگوں کو بات کرتے. وہ یہ کہ کہیں ایسا تو نہیں حکومت ڈیلیبریٹلی اس کو اگنور کرتی ہے کہ اس سے جی ڈی پی میں اضافہ ہوتا ہے. جی ڈی پی میں اضافہ کیا بات کر دی بھائی نہیں لایا, لیکن امپورٹنٹ بات ہے, پوائنٹ ہے. ہاں آپ ایکسپلین کریں اس کو فرحان. ابھی آپ اپنی اکاؤنٹنٹ ہیڈ یا اپنی فائنینشیل اینالسٹ والی ہیٹ آن کریں اور سوچیں کہ اگر موبائل چھنیں گے نہیں تو نئے موبائل خریدے نہیں جائیں گے, تو موبائل کے کور, ایکسیسریز, یہ وہ وغیرہ وغیرہ, اندر کی خبر دی آپ نے جی ڈی پی میں اضافے کے لیے. بالکل ہو سکتا ہے گورنمنٹ کی اسٹریٹجی ہو, ایسی امپلیسٹ اسٹریٹجی. یار لائک خیر میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا, یہ بہت آپ دور کی لے کر آئے ہیں, مطلب یہ تو مجھے لیکن اس چوری کے ٹاپک پہ ایک بہت میرے خیال میں ٹاپک سے ریلیٹ ہی کرے گا. وہ چوری کی کئی قسمیں ہوتی ہیں, موبائل سنیچنگ وغیرہ وغیرہ. میں پتہ نہیں کیوں اس پوائنٹ کو ڈسکس کر رہا ہوں, لیکن ڈسکس ضروری ہے. ابھی تو بقرعید آ رہی ہے, اس میں گائیں چوریاں ہوئی ابھی. ہاں لیکن ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے جو آج کل بڑی ٹرینڈنگ ہوتی جا رہی ہے, چوری, کانٹینٹ کی چوری. اسٹریٹ کرائم تو الگ ہے, میں اس کو ایسی ذکر کر رہا ہوں. ہاں لگے چلا گیا ٹاپک بھائی. نہیں میں اس کو ذکر اس کسی وجہ سے کر رہا ہوں, کیونکہ اس کے بعد پتہ نہیں ذکر ہو یا نہ ہو. کانٹینٹ کی چوری ہو رہی ہے. ابھی پچھلے دنوں بھی کسی ایک آپ کو پتا ہوگا تلا ایک چل رہا ہے, ایک فیس بک پیج جو کرتے ہیں, ایک صاحب جن پہ کا الزام لگا تھا, ان کی کافی درگت بنی تھی. ان کو بھی سمجھایا گیا تھا کہ بھائی کانٹینٹ کی چوری نہ کریں. تو اگر اسٹریٹ کرائم اس کی چوری نہ کریں بھائی. ہم لوگ بھی ایک شو چل رہا ہے اسفر بھائی کا اور عابد بھائی کا, تو اس کے حوالے سے بولتے ہیں کہ بھائی ہم اپنا شو کر رہے ہیں, وہ اپنا شو کر رہے ہیں, اس کے علاوہ ہم کاپی نہیں کر رہے, لیکن یہ کہ باقی حضرات جو ہیں وہ کاپی پیسٹ نہ کریں, اپنا کانٹینٹ یوز کریں, ٹھیک ہے. اور تو کانٹینٹ اچھا ابھی جو ہے ایک اور بڑا ایک عجیب سا واقعہ بھی مطلب بہت سارے نا ویئرڈ واقعے بھی ہوتے ہیں. ایک تو چلو اسٹریٹ کرائم تو ہو گیا, ٹھیک ہے, کہ بھائی کسی کا موبائل نکل گیا, کسی کا والٹ نکل گیا. ایک بڑا عجیب سا واقعہ ہوا, ایک ہمارا میوچل فرینڈ ہے, وہ بھی گلشن میں رہتا ہے. میں تو اس ٹائم میں ہم لوگ سی اے کر رہے تھے, تو وہ آئی کیپ کی لائبریری میں پڑھنے آتا تھا. وہ بندہ وہ جب آئی کیپ کی لائبریری میں پڑھنے آیا, اب ظاہر سی بات اتنی دور سے بندہ ہے, تو وہ آیا میرے پاس بیٹھا ہوا تھا, تو میں اس کو سلام ولام کیا. اس نے 5-10 منٹ کے لیے بیٹھا, وہ اپنا بیگ پیک کیا اور نکل گیا, ٹھیک ہے.
اب میں نے کہا یار یہ اتنی دور سے آیا ہے، پھر چلا گیا، میں نے سمجھا کوئی کام شام ہوگا. پھر اگلے دن آیا، پھر میں نے اس کو ہیلو ہائی کیا، میں نے ہیلو ہائی کرنے کے بعد پھر اس نے کتاب کھولی 5-10 منٹ کے لیے، اس نے کتاب بند کری، بیگ میں ڈالی، گھر چلا گیا. اب میں پریشان بنا یار یہ آتا ہے اتنی دور سے، یہ واپس کیوں جا رہا ہے؟ پھر میں اس کے پاس نا گیا، اس سے پوچھا بھائی کہ مسئلہ کیا ہے تمہارا، مطلب کیا چل رہا ہے؟ تو اس نے مجھے پوری کہانی سنائی. اس نے کہانی یہ سنائی کہ ان کے گھر کی کوئی نا بہت زبردست ریکی کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے گھر کی ریکی اس طرح کر رہا ہے کہ ان کو پتا ہے کہ کتنے افراد ہیں گھر میں، کیا کیا نام ہے، کیا کیا کہاں کام کرتے ہیں، بچے کون سے اسکول میں پڑھتے ہیں، گاڑی کا نمبر کیا ہے، گاڑی کون سی چلاتے ہیں، فل ریکی ہوئی ہوئی ان کی، ٹھیک ہے. اب یہ گھبرا گیا ظاہر سی بات ہے، اور ان کو اتنی اندر کی خبر تھی کہ اگر آپ کوئی سورس بھی لگا رہے تھے نا وہ اس چیز سے بچنے کے لیے، تو ان کو یہ بھی فون آ گیا، ہاں بھائی اب تو تم سورس لگا رہے ہو، ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے. اچھا. اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے نانی جو بچے تھے وہ نانی گھر چھوڑ دی ڈر کے مارے، تو ان کو یہ بھی فون آ گیا کہ ہاں بھائی نانی گھر چھوڑ لا، وہاں سے اٹھا لیں گے بچے تمہارے، ٹھیک ہے. تو 10 مطلب اس سے پھر انہوں نے بولا اچھا بھائی تم کرنا کیا ہے، تو انہوں نے 10 لاکھ روپے ڈیمانڈ کری، 10 لاکھ روپے دے دو آپ مجھے ہمیں. تو انہوں نے بولا نہیں نہیں بھائی آپ نیگوشیٹ کریں. تو نیگوشیٹ کرتے کرتے اس نے کہا بھائی میرے جو اوپر سے میرے پاس سر وہ بات آئی نا، اس نے کہا 5 لاکھ سے اور 3 لاکھ 5 لاکھ سے نیچے میں لے ہی نہیں سکتا پیسے نا. تو پھر کیا ہوا، پھر انہوں نے کیا ہوا، وہ انہوں نے کہہ رہا ہے آپ چیل چوک آ جاؤ، وہاں پیسے دے دو ہمیں آ کے. انہوں نے کہا بھائی چیل چوک وغیرہ نہیں آ رہا، آپ اور کراچی کے بیچ کے حصہ آپ کر لیں. تو الادین پارک ڈیسائیڈ ہوا، الادین پارک پہ انہوں نے جو پیسے دیے انہیں والی جھول میں بیٹھ کلٹس گیا. مانا، انہوں نے بولا والی کلٹس مانا جو وائٹ والی تمہاری اس کی ہے نا. تو انہوں نے 5 لاکھ روپے اس بندی کو دیے، ٹھیک ہے. جب وہ پیسے مل گئے نا، پھر ان کو فون کیا تو ان کی دادی وادی نے اٹھایا فون میں، کہا آپ اس کی قسم کھا کے گئے، پوتے کی قسم کھا کے گئے، پتہ نہیں نام میں بھول گیا، کہ آپ نے ہمیں معاف کیا نا، دل سے آپ بولے آپ نے ہمیں معاف کیا آپ نے. کہہ رہے ہاں کر دیا. کہہ رہے آپ اس کی اپنے پوتے کا نام لے کے قسم کھائیں کہ آپ نے ہمیں معاف کر دیا. ہاں معاف کر دیا. اچھا معافی بھی. ٹھیک ہے. اچھا میں ابھی تھوڑی دیر کے لیے جا رہا ہوں اور میں ادھر دیکھتا ہوں اپنے ڈسکشن پینلز کے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے اوکے. تو بھارت ہم اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو رکھتے ہیں. کمنٹس اس ضرور بیچ پڑھ میں لیں، آپ کامنٹس اس بیچ میں فرحان پڑھ ہمارا لیجیے. پرومو انجوائے کریں، ایک محنت سے بنا ہوا پرومو، اس پرومو کو انجوائے کیجیے. السلام علیکم ونس اگین. آپ تمام کام انٹرول کے بعد حاضر ہیں. ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو جڑے رہیے اور پلیز اس ویڈیو کو شیئر کیجیے. اگر آپ اپنے پیج کے اوپر واچ پارٹی کیا کہتے ہیں ہوسٹ کر سکتے ہیں تو اپنے پیج پہ واچ پارٹی ہوسٹ کریں، شیئر کریں، کیونکہ ایسا ٹاپک ہے کہ اس کے اوپر آئی تھنک سب لوگوں کے پاس کچھ نہ کچھ ہے بولنے کے لیے. بالکل اور ہم بالکل. سننا بھی چاہیں گے آپ لوگوں سے، جس کے پاس اسٹوریز ہیں وہ ضرور ہمیں بتائیں. اور آج کی ہمارے پاس گیسٹ لائن اپ بھی ہے، پولیٹیکل پارٹیز سے ہمارے پاس گیسٹ آ رہے ہیں. 3 میجر پولیٹیکل پارٹیز جو کراچی میں جن کی نمائندگی ہے وہ تشریف لائیں گے اب سے کچھ دیر کے اندر. مزید ہمارے پاس کچھ ایسے گیسٹ بھی آئیں گے جن کے ساتھ اس طرح کے واقعات بارہا دفعہ ہوئے. میں نمبر کوٹ نہیں کرنا چاہ رہا کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ وہ خود آئیں اور اس ٹائم پہ بتائیں کہ ان کے ساتھ کتنی دفعہ یہ واقعات ہوئے. ہمارے ساتھ عرفان ہے، عرفان کے ساتھ 16 دفعہ ہوئے ہیں، تو آپ امیجن کر لیں اس سے بہت زیادہ دفعہ ہوئے ہیں ان کے ساتھ. تو جسٹ انڈیکیٹ کر رہا ہوں میں بغیر نمبر دیے ہوئے. تو بہرحال اور عرفان اسٹریٹ کرائم کے اوپر خواتین کا پتہ نہیں اس ٹاپک کے بارے میں وہ اکثر بولتی ہیں کہ نہیں ہمارا مطلب کیا اسٹریٹ کرائم، یہ تو زیادہ لڑکوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے اور اس طرح کی باتیں. جبکہ اگر موبائل سے آگے بڑھ کے دیکھیں تو جیولری چھننا اور پرس چھننا یہ خواتین کے ساتھ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن فار سم ریزن آئی تھنک یا تو رپورٹ نہیں ہوتا یا اتنا کیپچر نہیں ہو پاتا، تو اس لیے یہ ایشو ہائی لائٹ نہیں ہوتا، یا پھر یہ شاید پرانا ایشو ہے جو بہت عرصے سے چل رہا ہے. اصل میں لیڈیز، ایک تو معاملات یہ ہے کہ ہمارے یہاں پاکستان میں لیڈیز زیادہ باہر نکلتی نہیں ہیں، اور اگر نکلتی بھی ہیں تو ہم لوگ بڑے سوشل ہیں نا، ہم لوگ تو آفس بھی جاتے ہیں، ہم دوستوں کے ساتھ بھی بیٹھتے ہیں، تو ہمارے تو معاملات ڈسکس ہو جاتے ہیں. کوئی اپنے گھر کے معاملات میرے خیال میں کسی کی والدہ کے ساتھ یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو وہ ڈسکس نہیں کرتا، کیونکہ مطلب میرے خیال میں، لیکن ہوتے ہیں واقعات، خاص طور پہ لیڈیز کے ساتھ گلیوں میں بہت ہوتے ہیں. میری والدہ کے ساتھ ہوا ہے واقعہ. عرفان میں ایک بات ضرور بولوں، ہمارے ساتھ جو ہے وہ ہمارے پہلے گیسٹ آ گئے ہیں، تو طلحہ آپ ان کو انٹروڈیوس کروا دیں، پھر جیسے باقی جی گیسٹ آہستہ تو لوگ جوائن کرتے رہیں گے، تو ان کو آن لائن لے لیں.
हेलो अस्सलाम वालेकुम। राहिल साहब को आवाज मेरी आ रही है सही? जी तलहा, बिल्कुल आपकी आवाज़ मुझे क्लियर आ जी जी। अच्छा, हमारे साथ राहिल मसरूर साहब हैं, ये पाक सरजमीन पार्टी, पाक सरजमीन पार्टी जो यूके चैप्टर उसके सदर हैं ये। और हमारे साथ अयाज हुसैन ने भी ज्वाइन कर लिया है, जो कि कराची मीडिया सेल कोऑर्डिनेटर हैं पीटीआई से। और अभी हमारी थोड़ी देर में हमारे साथ जो है ख्वाजा सैयद फ्रॉम पीपल्स पार्टी, जो सीनियर लीडर है पीपल्स पार्टी के, वो भी हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे हमारे साथ। तो वो मेरे ख्याल से 2-3 मिनट में हमें ज्वाइन करेंगे। अच्छा, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, रईस साहब और अयाज साहब, आप दोनों का, कि आपने टाइम निकाला और हमारे शो में आए। ठीक है, आपको, आप पता नहीं आप पहले से शो फॉलो कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, तो आज का जो हमारा टॉपिक है मैं बता देता हूँ, जो रिपीट कर देता हूँ। हम बात कर रहे हैं कराची स्ट्रीट क्राइम का जिन, इस पर और किस तरह काबू पाया जाए। ठीक है, तो मैं ऐसा करूंगा, सबसे पहले मैं आपसे सवाल करूंगा राहिल भाई, फिर मैं अयाज भाई आपकी तरफ से जाऊँ, अयाज साहब आपकी तरफ जाऊंगा। तो अच्छा राहिल साहब, भाई ये बताएं कि आपके साथ कभी कोई ऐसी वारदात, कोई मोबाइल, कोई स्ट्रीट क्राइम आपने खुद एक्सपीरियंस करा, क्योंकि आप खुद भी कराची हाइट हैं। सबसे पहले तमाम ग्रुप में जो लोग मौजूद हैं सबको मेरा सलाम। उम्मीद है सब वालेकुम खैरियत से सलाम। ख्याल रख रहे होंगे ड्यूरिंग दिस कोविड-19। टॉपिक बहुत अच्छा है, बिल्कुल एक ऐसा टॉपिक जिससे मेरे ख्याल से हर पाकिस्तानी आशना है और एक्सपीरियंस किया हुआ है। और कोई अगर ये कहे कि किसी ना किसी तरीके से स्ट्रीट क्राइम से उसका कोई एक्सपीरियंस नहीं हुआ है, तो शायद मैं तो ना मानूं। और ख़ास तौर पे कराची पे रहते हुए जिस तरह हम लोगों ने स्कूल से आते हुए, कॉलेज जाते हुए, काम पे आते हुए, काम से जाते हुए, सिग्नल पे खड़े होके, इसके अलावा किसी दुकान से आते हुए, कैश मशीन, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस किया है। मेरा भी इसी तरह का एक्सपीरियंस है जो मैं आज शेयर करता हूँ आपसे। आपने सवाल किया तो बिल्कुल, जब हम कॉलेज के ज़माने में थे, बैक इन 2000-2001, और अपना वही हमारा रूट होता था G25 से घर के कोने पे उतर के और गली के अंदर आए हैं, गार्ड मौजूद हैं गली के अंदर, और दरवाजे पे 2 मोटरसाइकिल सवार का आना और असला आपका समझ निकाल जाना। और ले लेना और हमारा हक्का बक्का रहना, और बस, और उसके बाद उसको भूल जाना कि हाँ भाई ये इनका तो काम है, इनको आना था और जाना था, हम ही ने हाँ, कितनी एहतियात की, और ये कह के दिल को सब्र अपने देना। तो इस तरह के एक्सपीरियंस हैं, बिल्कुल है। अच्छा अच्छा। को रोका किस तरह जा सकता है? रोकना, देखें, इंफरादी तौर पे मैं और आपके हाथ में तो है नहीं। तो मेरा जहाँ तक ख्याल है कि बिल्कुल जो हमारे इदारे हैं, जो कि लॉ इन्फोर्समेंट भी जिनके अंदर आती हो, वो मेरे ख्याल से करते भी होंगे कोशिश, जबकि हम देखते भी हैं कि न्यूज़ में भी हम सुनते हैं कि कोई ना कोई ऐसा त्यौहार आना, या ईद बकर ईद के ज़माने में, और एकदम से हमें सुनने में आता है कि स्ट्रीट क्राइम्स के अंदर इजाफा हो गया, और अचानक से उसके बाद स्ट्रीट क्राइम में कमी आ जाना। तो अनासिर हैं, उन अनासिर को बिल्कुल पॉइंट आउट करना चाहिए और क्रैक डाउन करना चाहिए। और मेरे ख्याल से बिल्कुल ये एक ऐसी चीज़ है जो कि इनफरादी तौर पे और सोशली हमें बड़ा इफ़ेक्ट करती है, डिस्टर्ब करती है। अब अगर आप अपने घर से बाहर निकलने में इस चीज़ पे डरें कि आप जो है वो अपने घर से स्टेप आउट करेंगे और कहीं से भी कोई बाइक आ जाए और आपसे कर सकती है, और उस पे जो सवार मुसल्लह अफराद हैं, आप घर से निकले, आप अगर अपने किसी काम से बिल जमा कराने बैंक भी गए हैं, आप अपने, मैं वैसे कह रहा हूँ कि बैंक किसी अपने बैंक के पर्सनल काम से नहीं गए, आप बिल ही जमा कराने गए, एक डर और खौफ लेके अपने साथ चलना, तो ये कितनी बड़ी अजियत है मेरे ख्याल से ज़हनी, कि सिग्नल पे गाड़ी खड़ी है और आपको डर और खौफ हो। हाँ, नो अच्छा डाउट। राहिल भाई, ये वाकयात तो तकरीबन सबके साथ ही हुए हैं। मतलब इस पे किसी हद तक काबू पा जा चुका है, लेकिन अब मुझे लगता है कि फ्रीक्वेंसी में काफी, मैं इसकी कोई खास वजूहत होती है, सीजनल फ्लक्चुएशन आती है, या तो शायद हुकूमत चेंज होती है तो एक क्राइम रेट बढ़ जाता है, या कुछ किसी के एक्सटेंशन के मामला आते हैं तो क्राइम रेट ऊपर नीचे हो जाता है। तो आपके नजरिए के मुताबिक इस पे काबू पा जा चुका है, या अभी भी इस पे बहुत ज्यादा काबू पाना है, और क्या वजूहत है कि इस पे काबू नहीं पा जाएगा? मेरा ये ख्याल है कि बिल्कुल इस पे कोशिश की जाती है, किस हद तक कोशिश की जाती है, लेकिन
اتنا افیکٹولی شاید کوشش نہیں کی جاتی. ان عناصر کو وقتی طور پہ تو کنٹرول کر لیا جاتا ہے لیکن ان کو کمپلیٹلی ختم کرنے کی طرف کوئی ایسی پیش رفت نہیں کی جاتی یا کوئی ایسے احکامات نہیں لیے جاتے جن سے ان کو کمپلیٹلی ان سے جو ہے ہماری عوام یا جو ہمارے لوگ ہیں جو ہماری کمیونٹی ہے ان سے چھٹکارا لگا جائے. بالکل اس کے اندر وہ عناصر جو کہ حاوی ہیں کسی نہ کسی طریقے سے. ایاز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. ایاز بھائی تو ماشاءاللہ سے حکومت میں بھی ہیں, ابھی فی الحال کافی سیٹیں مل چکی ہیں. ایاز بھائی آپ کے کیا کومنٹس ہیں بھائی؟ کراچی میں تو ماشاءاللہ سے کافی گریپ حاصل ہو چکی ہے اب تو آپ کو. کراچی آپ کا کے کیا مینڈیٹ کومنٹس ہیں؟ ہاں بھائی مل جو ہے. آپ کے ساتھ انسیڈنٹ ہوا ہے کبھی؟ ایاز صاحب آپ بتائیں. آپ لوگوں کو آواز میری کلیئر آ رہی ہے؟ بالکل جی بالکل آ رہی ہے. بالکل. آپ تمام دوستوں کو پہلے تو السلام علیکم اور آپ کا شکریہ آپ نے جو وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اچھا تو ایسا ہے کہ کراچی میں, خاص طور پر کراچی میں, اگر کسی کے ساتھ یہ انسیڈنٹس نہیں ہوا تو میرا خیال سے وہ پیدا ہی نہیں ہوا. جیسے وہ لاہور میں کہتے ہیں نا کہ لاہور میں تکیا ہو جمیا ہی نہیں, تو کراچی میں جس کے ساتھ نہیں ہوا تو وہ پیدا ہی نہیں ہوا. یہاں ہر کسی کے ساتھ ہو چکا ہے, ہر کسی کی فیملی کے ساتھ نہیں تو فیملی میں کسی نہ کسی کے ساتھ کوئی بہت شاذ و نادر کوئی بندہ ہوگا جس کے ساتھ ایسا واقعہ پیش نہیں آیا ہوگا. بہت مشکل ہے. ویسے ہمارے ساتھ بھی 2-3 بار تو ذاتی طور پر ہو چکا ہے, اور میری فیملی میں بھائیوں میں لیڈیز وغیرہ تو پھر بھی گھر میں ہوتی ہیں, کم باہر نکلنا ہوتا ہے تو بچ جاتی ہیں, لیکن باہر کام کرنے والے جو ہوتے ہیں حضرات, ان کے ساتھ یہ واقعات کئی بار بھی پیش آ چکے ہیں. اچھا تو دوستو ایسا ہے کہ کوئی بھی مسئلہ جو ہوتا ہے اس کے پیچھے ایک پس منظر ہوتا ہے. بغیر پس منظر کے, بغیر بیک گراؤنڈ کے, بغیر جو ہے وہ بنیاد کے کوئی بھی بلڈنگ یا کوئی بھی کرائم کھڑا نہیں ہوتا. جیسا کہ اگر کسی کو برا ویسے لگنا نہیں چاہیے, جو بھی سیاسی جماعتیں آج سے پہلے کراچی کو ریپرزینٹ کرتی رہی ہیں, اور میں سیاسی جماعتیں تو ان کو نہیں کہوں گا, کہا بھی نہیں جا سکتا, کیونکہ سیاسی جماعتوں کا کام ہوتا ہے لوگوں کے مسائل کو حل کرنا. پہلے تو لوگوں کے مسائل کو دیکھنا, پھر اس کو حل کرنے کی کوشش کرنا, اس کا جو ہے وہ کوئی نہ کوئی راستہ نکالنا. لیکن آج سے پہلے جو سیاسی جماعتیں, کم سے کم میری زندگی میں میں نے جو 2-3 جماعتیں کام کرتے ہوئے دیکھی, سب سے زیادہ تو MKM متحدہ قومی موومنٹ جو ہے اس کو ہم نے دیکھا, اور پیپلز پارٹی کو. یہ دونوں جماعتیں تھی جو میری زندگی میں پچھلے 30-35 سال میں نے دیکھا کہ وہ یہاں پر حکومت کرتی رہیں. اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اب کوئی 4-5 سال ہوئے ہیں, تھوڑی جو ہے نا وہ بہتر الحمدللہ. اگر وہ پہلے 100% تھی تو اب وہ 80-70% پہ, 80-90% پہ آ گئی ہے. کیونکہ جس شہر میں دن میں درجنوں لاشیں گر جاتی ہوں, جہاں جگہ جگہ فائرنگ ہوتی ہو, اور بتے کے اور چندے کے معاملات جو وہ عام ہو, تو اس شہر کے اندر جو ہے وہ اگر آج جیسا موسم دیکھا جائے تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ 80-90% بہتر ہے. تو ایاز بھائی آپ تھوڑا کریڈٹ لے رہے ہیں کیا؟ کیونکہ میرے خیال میں 2-3 سال اب ہو چکے ہیں ماشاءاللہ سے. کورنگی آپ کے پاس ہے, کراچی ایسٹ آپ کے پاس ہے پورا کا پورا, فہیم خان صاحب ہیں کورنگی کو ریگولیٹ کر رہے ہیں. تو کیا آپ PTI کا کریڈٹ لے رہے ہیں ڈھکی چھپی باتوں میں, یا پھر جو ہے وہ لائک کسی اور کو کریڈٹ دے رہے ہیں؟ ہم کریڈٹ لے رہے ہیں. اس تھوڑا سا جو ہے نا وہ کریڈٹ ہمارا اس میں بنتا ہے, کیونکہ جب وہ سیاسی جماعتیں جو یہاں پر کام کر رہی تھی اور کسی اور دوسرے کو کام کرنے نہیں دے رہی تھی, تو اس وقت ہم نے جو ہے وہ کراچی کی سیاست کو تبدیل کرنے کی کوشش کی. عمران خان وہ ایک واحد لیڈر ہے, خان صاحب پیچھے سن بھی رہے ہوں گے. جی بالکل نظر آ رہے ہیں. جی ویڈیو پہ پیچھے ہمارے ساتھ ہو 9-0 میں کھڑے ہو کے جنہوں نے یہ کہا کہ یہ جگہ جو ہے وہ قاتلوں کا اور بتہ خوروں کا, ڈاکوؤں کا گڑھ ہے. وہاں پہ ہم نے بہت ماریں بھی کھائیں, اپنے آفس جلوائے, اور یہ کریڈٹ تو ہمیں کوئی دے نہ دے, ہمیں آٹومیٹک ملتا ہے کہ ہم تو نے میرے خیال میں بلدیاتی انتخابات ہوں گے تو PSP کو حلوہ ملے گا تھوڑا سا, ہاں تھوڑی صفائی کے بعد معاملات ملیں گے. کیوں راہیل صاحب؟ PSP کی
आसिफ साहब बिल्कुल बात हो रही है अभी, मैं मेरा ख्याल से अभी जो है ना वो इस पे बात नहीं करनी चाहिए, पहले एक अच्छा स्ट्रीट अच्छा, क्राइम पे बात करेंगे। ठीक है ठीक है। अच्छा, ये पस मंजर था, जिस शहर के अंदर कत्लो गारत हलाल हो, रेंजर्स हमारे जो महकमा है आर्मी का, वो उसको कोई इख्तियार नहीं था, वो सिर्फ देखती थी कि भाई क्या हो रहा है, कौन कर रहा है, क्या नहीं कर रहा। बाद में उन्होंने ऑपरेशन किया 2013 के बाद, जो है वो जब इलेक्शन हुआ, इलेक्शन के बाद जब अल्ताफ भाई ने जो है वो अपने वालों को बुला के वहाँ थपड़े वपड़े करवाई अपने वर्करों के जरिए, उसके बाद से जो है ना ये इनकी गिरावट का मौसम शुरू हुआ। उसके बाद जो है वो रेंजर्स ऑपरेशन के बाद जो है, यानी कि यहाँ पर जो सियासी तंजीमें थी वही स्ट्रीट क्राइम में मुलविस थी। हमारे जो उस वक्त के डीजी रेंजर थे, उन्होंने कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और उन्होंने बारहा ये बात कही कि भाई ये जितनी भी जमातें हैं ये सब यहाँ पर कत्लो गारत में, स्ट्रीट क्राइम में मुलविस हैं, और यानी कि कत्ल में, डकैती में, और ये छोटी मोटी चीजें। स्ट्रीट क्राइम जो करता था वो छोटा मोटा इनका वर्कर होता था, बाकी बड़े जो है वो अगवा और कत्ल वाले काम जो है वो करते थे, बड़े अच्छा काम। चल भारत, अच्छा मैं अयाज मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा काटूंगा। अभी आपने कहा है कि जो क्राइम की शरह में कमी हुई है आपकी हुकूमत के बाद। मैं अभी सीपीएससी के नंबर्स देख रहा था, तो 2018 में 14,000 मोबाइल छिने थे, 2019 में 14,800 मोबाइल छिने, और 2020 इवन लॉकडाउन हुआ है तो चार महीने के टाइम पे 6,000 मोबाइल छिन चुके हैं, और ये वो जो है ये रिपोर्टेड केसेस हैं। तो शरह तो मुझे लग नहीं रही कि डाउन जा रही है। अच्छा, मैं इसके साथ एक और सवाल जरूर करना चाहता हूँ। ना मैं अयाज क्रेडिट साहब, ले मुझे रहा एक हूँ मिनट। और ना ही मैं ले सकता हूँ भाई, हाँ, हमारी नहीं कोई अयाज साहब, हुकूमत एक मिनट, यहाँ पर नहीं है। एक मिनट। मैं एक और सवाल इसके साथ जोड़ना चाहता हूँ। आप एक साथ, बल्कि आप दोनों साहिबान एक एक करके इसका जवाब जरूर दे सकते हैं कि स्ट्रीट क्राइम के ऊपर जब भी बात आती है, कोई भी किसी पार्टी को, यानी पीपल्स पार्टी हो या पीटीआई हो या कोई भी हुकूमत में इक़्तिदार में रहने वाली पार्टी, चाहे पीएमएलएन हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को क्रेडिट देने को तैयार नहीं होता, जबकि हर एक को जो है वो थैंक यू का जमाना याद रहता है कि हम तो थैंक यू की वजह से सही रहे। तो ऐसा क्यों है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को क्रेडिट क्यों नहीं जाता, या पॉलिटिकल पार्टीज की ये दस्तरस से बाहर है, या क्या वजह है? क्योंकि उसके बाद से हम फिर देख रहे हैं कि दोबारा से, जिस तरह अभी तला ने नंबर्स बताए, कि स्टैट्स वहीं के अच्छा, वहीं खड़े हैं। हाँ तो राही साहब आप पहले इसका जवाब दे दें, फिर मैं अयाज की तरफ जाता हूँ। मेरे ख्याल से इसमें देखें, जब कोई हुकूमत आती है या कोई इंतज़ाम संभाला जाता है तो उसके अंदर फिर इंडिविजुअली कोई पार्टी को तो नहीं क्रेडिट या हमें पॉइंट आउट करना चाहिए, फिर तो वो उन सही। इदारों की जिम्मेदारी बन जाती है मेरे ख्याल से। अब जैसे अयाज भाई ने जो है वो जिक्र किया पिछली हुकूमत, पिछले दौर का, कि कौन सी पार्टियां क्या करती हुई, मेरे ख्याल से ये तो सबने देखा है कि क्या होता रहा, क्या होता है और क्या हो रहा है। और इस पे कि हम किसी पार्टियों को पॉइंट आउट करें और हर चीज के अंदर पॉलिटिक्स से जोड़ें मैंने जो है वो चीजों को, मेरे ख्याल से पसमंजर और बैकग्राउंड बताया था। अभी हालिया जो मौजूदा सूरत हाल है इस पर बात इंशाल्लाह करेंगे। पसमंजर बताया था, बैकग्राउंड बिल्कुल उस पर भी बात हो। जैसा आपने जो जिक्र किया था वो तो आज आपके साथ ही बैठे हैं, सारे जिनका आपने जिक्र किया, जहाँ 9-0 पे इमरान खान साहब का आपने जिक्र किया कि उन्होंने खड़े इस पर भी बात करेंगे, तो आप इस पर भी करेंगे 9-0 इंशाल्लाह आपके भाई। साथ मेरे ख्याल से बैठा हुआ है और हुकूमत का हिस्सा है। उनमें तो उनमें और उनमें और आज वालों में भाई काफी फर्क है। वो एलानिया बंदे मार रहे थे और उनको कोई रोकने वाला नहीं था। आज वाले बंदे नहीं मार रहे भाई। चले वो फिर बाद आज में वाले बात जो है वो ना भत्ते ले रहे हैं ना बंदे मार रहे हैं, उनको कंट्रोल कर दिया। अब वो पहले एमकेएम लंदन, अब वो एमकेएम पाकिस्तान के नाम से अपने आप को अच्छा रिप्रेजेंट। अयाज मैं आपको टाइम दूंगा, पहले उनको बात मुकम्मल करने दें, फिर मैं आपकी तरफ आता हूँ। मैं ठीक ये है भाई। समझता हूँ कि इसके अंदर इदारों का सबसे बड़ा हाथ है और वो अपना किरदार और अपना रोल प्ले करना चाहिए, और हमें ये किसी भी पार्टियों से बालातर हो के इस बारे में सोचना चाहिए। अब इसके अंदर सिर्फ मैं ये नहीं समझता कि सिर्फ लॉ इन्फोर्समेंट या कोई रेंजर्स या पुलिस का होना को ही इन्वॉल्व होना चाहिए, बल्कि इसके अंदर बहुत से इदारे हैं जो अपना रोल प्ले कर सकते हैं। हमारी लोकल सोशल सोसाइटीज जो इतनी बनी हुई हैं, ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं, उन सबको इन्वॉल्व होना चाहिए कि ये क्यों होता है, किस तरह होता है। और डेफिनेटली
اس کو ہمیں ہر طریقے سے اپنی عوام کی سیفٹی کی وجہ سے، اپنے لوگوں کی سیفٹی کی وجہ کو ہی مد نظر رکھتے ہوئے اس کو ڈیل کرنا چاہیے. اس کے اندر کہ ہم ابھی بھی اس کو اسی طرح پوائنٹ آؤٹ کریں کہ وہ ذمہ دار ہے، یہ ذمہ دار ہے. جو ذمہ دار پرسن ہے اسی کو پن پوائنٹ کرنا چاہیے اور انہی سے سوال کرنا چاہیے. اب یہ وہ وقت ہے کہ جب ہمیں لوگوں سے سوال کرنا ہے، جب ہمیں لوگوں سے پوچھنا ہے کہ وہ اس کے لیے کیا کر رہے ہیں. اب یہ بلیمنگ ٹائم کا دور نہیں ہے. بلیمنگ ٹائم ہم پچھلے 30 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح بلیمنگ گیم چلتے رہے، اور آج ہم اس کے نتیجے میں آج ہم کہاں کھڑے ہیں ایز اے نیشن، ہم کتنے بڑھ چکے ہیں ایز اے نیشن. تو بلیمنگ گیم کو مد نظر رکھتے ہوئے، پیچھے رکھتے ہوئے اب سوالات کا وقت ہے. لیکن راہیل بھائی میرا ایک سوال ہے، کیا آپ کوئی جلدی کوئی تبدیلی دیکھ رہے ہیں؟ کیا بلدیاتی نظام اس چیز کو چینج کرے گا یا اگلے الیکشن کا انتظار کرنا پڑے گا؟ کیونکہ آپ کے نظریے سے مجھے نظر آ رہا ہے کہ تبدیلی کی ابھی بھی ضرورت ہے. بالکل تبدیلی کی تو میرا تو یہ خیال ہے کہ تبدیلی کی تو ہمیں ہمیشہ ضرورت رہنی چاہیے. تبدیلی ایسی تو ہوتی نہیں ہے کہ تبدیلی ایک دفعہ ہو گئی اور وہ پچھلے اگلے 40 سال کے لیے وہی رہی تبدیلی. ہمیں تو ہر وقت کے ساتھ، ہر دور کے ساتھ، ہر گزرتے ٹائم کے ساتھ تبدیل ہونا چاہیے، اپنی سوچوں کو تبدیل ہونا چاہیے. ایاز بھائی بھی میری اس بات سے بالکل میرے خیال سے متفق شاید ہوں کہ یہ تبدیلی ہی تھی نا جس نے الطاف حسین کے زور کو توڑا. یہ کوئی ایک دن میں تو نہیں ہو گیا. یہ تھوڑے عرصے سے ایک چیز چل رہی تھی کہ ایک شخص کا جس کا لوگ نام لیتے ہوئے کھلے عام ڈرتے تھے، جس کو پن پوائنٹ آؤٹ کرتے ہوئے لوگ ڈرتے تھے، یہ ذہنی تبدیلی ہی تھی. یہ لوگ ہی تبدیل ہوئے جنہوں نے اس بات کو ریئلائز کیا کہ ہاں ایک چیز غلط چل رہی ہے اور اس کا نتیجہ آخر میں کیا نکلنا ہے. ایسے ہی نہیں. مصطفیٰ کمال بھائی اس کا بہت کریڈٹ لیتے ہیں راہیل بھائی. نہیں، اختلاف رائے کا حق تو موجود ہے سب کے پاس. آپ کی اس بات کو رکھتے ہوئے کہ یہ جو آج آپ نے ذکر کیا کہ کراچی میں جو امن ہے، میں تو کہوں گا کہ بالکل اس کا کریڈٹ جاتا ہی ہمارے چیئرمین مصطفیٰ کمال صاحب کو ہے. انہوں نے ہی مصطفیٰ کمال بھائی 90 میں کھڑے ہو کے انہوں نے ریلیز 90 میں ریلی انہوں نے کی تھی. 90 کے اندر وہ کھڑے ہو کے مکے لہرا رہے تھے اور الیکشن بھی انہوں نے ہی لڑا تھا. 90 والا عمران اسماعیل ان کے کینڈیڈیٹ تھے. 90 چوروں کا گڑھ ہے اور آج وہی گڑھ والے جو بھی اب بدل گئے، ان کا دماغ بدل دیا گیا، وہ آج ساتھ بیٹھے. تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا، ان باتوں کو تو ہمیں اب پیچھے چھوڑ دینا چاہیے اور چیزوں کو آگے لے کے جانا. نہیں یہ بات نہیں کر رہے ہم، صرف پی ایس پی کا افتتاح جو ہے وہ کس تاریخ کو ہوا تھا کراچی میں؟ چلے ہم لوگ ٹاپک سے ہم لوگ ٹاپک سے ہٹ رہے ہیں. ایاز صاحب ہم لوگ ٹاپک سے ہٹ رہے ہیں. اس پہ نا ایسا کریں کہ آپ جو ہے نا، آپ کو میں نمبر دے دوں گا. ایاز صاحب نے آپ کو بات کر لی ہے اس پہ. نہیں، بڑی ہیلدی ڈسکشن ہو رہی تھی. اچھا ہم ٹاپک پہ آتے ہیں کہ ٹاپک میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ایاز آپ سے میرا سوال ہے. ابھی تو آپ جیسے کہ آپ بہت میں نے جو ہے وہ پس منظر اسٹریٹ کرائم کا بتایا تھا. آج کا جو ہے نا حال میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کو سننا چاہیے. چلے بتائیں. میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ڈی جی رینجر جو تھے وہ اس وقت کے رضوان اختر صاحب، اور اس سے پہلے بھی ایک تھے، ان کا نام مجھے ابھی ذہن میں نہیں آ رہا. وہ پریس کانفرنسز کرتے تھے. رضوان اختر صاحب کے دور میں یہ صفائی جو ہے نا وہ شروع ہوئی اور یہ معاملات بہتری کی طرف گئے. کریڈٹ اس میں پاکستان رینجرز کو ہی جاتا ہے کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ اس کو جو ہے کاؤنٹر کیا، معاملات بہتر کیے، اور جن کے خلاف کل تک کارروائی نہیں ہوتی تھی کارروائی ہونا شروع ہوئی. مصطفیٰ کمال بھائی کو بھی اس کا کریڈٹ جاتا ہے اور عمران خان کو بھی اس کا کریڈٹ جاتا ہے. اچھا، لیکن ایسا ہے کہ جو رینجرز کا کام یہ نہیں ہے. رینجرز کا کام ہے بارڈرز پہ جو ہے وہ ملک کی رکھوالی کرنا. رینجرز کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ اسٹریٹ کرائم کو، قاتلوں کو، ڈاکوؤں کو، چوروں کو پکڑتی پھرے. اور ڈبل بجٹ جو ہے، ڈبل پیسہ، وہ ہماری جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے ہم پر لگے. یہ نہیں ہونا چاہیے. ایک تو یہ پیسوں کا بہت بڑا ضیاع ہے. دوسرا، جن لوگوں کا یہ کام ہے اگر وہ اپنا کام نہیں کر رہے ہیں تو پھر وہ کس مرض کی دوا ہے؟ اتنے تھانے جو انہوں نے کھولے ہوئے، اتنے بڑے بڑے سی آئی ڈی، سی ٹی ڈی اور پتہ نہیں کون کون سے ادارے پولیس نے جو بنائے ہوئے، اتنی جو یہ تنخواہیں لے رہے ہیں، یہ کس مرض کی دوا ہے بھائی؟ اب بند کر دینا چاہیے. جب کام کرنا ہی رینجر نے
تو آپ کس لیے ہو آپ؟ Point. اور جی جی یہ فائدہ دینے کے بجائے نقصان دہ ہمارے لیے. آپ اپنی جو ہے وہ اپلیکیشن لے کے چلے جائیں تھانے, کسی بھی تھانے میں آپ چلے جائیں بھیا, میں بولتا ہوں کہ کسی دن جاتے رہتے ہوں گے لوگ, آپ کو بھی جو ہے نا وہ اس کا پتہ چلتا رہتا ہوگا, آپ کو تھانوں سے ڈر لگے گا, ڈر. اتنے وحشت ناک ہمارے تھانے اور اتنے وحشت ناک ہمارے ماشاءاللہ پولیس والے کہ ان کی حالت دیکھ کے اگر آپ کے پاس کوئی سورس نہیں ہے تو آپ کوئی جائز بات بھی جو ہے وہ اپنی اپلیکیشن لے کے تھانے نہیں جاتے. آپ سی پی ایل سی کا ذکر کر رہے تھے کہ یہ فیکٹ اینڈ فگر انہوں نے نکالی ہیں اس مہینے کے, اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. لیکن بہت سارے لوگ, یہ کچھ بھی نہیں ہے بھائی, ہزاروں میں لوگ ایسے ہیں, یہ بہت کم بندہ ہے جو اپنی کمپلین درج کرواتا ہے کہ میرا موبائل ہاں چوری یہی ہو میں گیا. کہہ رہا ہوں نا, تو اس سے زیادہ ہے, اس سے زیادہ ہی ہے. زیادہ تر لوگ تو کرواتے ہی نہیں ہے بھائی. کئی گنا لوگ جن کے موبائل چوری ہوتے ہیں یا اسنیچنگ ہوتی ہے یا اور چوری ڈکیتی کے معاملات ہوتے ہیں, وہ اپنی رپورٹ درج ہی نہیں کرواتے, کیونکہ ان کو پتا ہے یار یہ درج کروانا میرے, وہ ڈاکو کو ہوتا پتہ نہیں کچھ ہو نہ ہو, میرے لیے زیادہ مسئلہ بنے گا. پولیس مجھ سے زیادہ سوالات کرے گی, میرے پیسے لگیں گے, ڈیزل کے پیسے دے دو, پیٹرول کے پیسے دے دو, فلانے پیسے دے دو. خواجہ صاحب سوری, میں خطا کلامی کی اچھا معذرت. اچھا ایاز صاحب, خواجہ صاحب آگے ہیں. ایاز صاحب سوری ٹھیک ہے, میں خواجہ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ خواجہ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی مجھے آ رہی ہے آپ کی آواز. اچھا خواجہ صاحب, سب سے پہلے السلام علیکم آپ کو, اور بہت بہت شکریہ آپ ہمارے شو میں آئے. ٹھیک ہے, لیٹ ہونے کے مگر چونکہ اچھا اچھا, میرے خیال سے کسی کی ڈسٹربنس آ رہی ہے موبائل میں, آئی تھنک وہ اگر میوٹ کر دے تھوڑا سا. آئی تھنک ایاز آپ کا موبائل ہل رہا ہے تو آپ کی ایسا تو نہیں آ رہی ڈسٹربنس, کوئی آ رہی ہے آواز آ رہی پیچھے سے کوئی؟ ٹھیک ہے چلیں, اچھا چلیں ٹھیک ہے. تو خواجہ صاحب ابھی ہم بات کر رہے تھے, ابھی آپ نے جوائن کیا, ہم نے ابھی اس پہ کافی بات کری. میرے ساتھ راہیل بھی ہیں جو کہ پاکستان سرزمین UK کے صدر ہیں, جی جی اور میرے ساتھ ایاز ہیں جو کہ کراچی آپ میڈیا کی سیل آواز کوآرڈینیٹر ہیں جو کراچی سے. آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ ہلو ہلو, آپ کی آواز جی اچھا خواجہ صاحب جی دوبارہ آئیں, لیو کر کے دوبارہ آئیں, آپ لیو کر کے دوبارہ آئیں تاکہ آواز صحیح آ جی جائے. دوبارہ جوائن کریں آپ, کیونکہ آپ کی آواز آپ کی آواز کٹ رہی ہے. فرحان ان کو, جی فرحان ان کو لیو کر کے نا دوبارہ لے آؤ, ٹھیک ہے. اچھا سوری میرے خیال سے کوئی تکنیکی مسئلہ آ گئے تھے. اچھا ایاز آپ کیری آن کریں, کیا کہہ رہے تھے آپ؟ ایاز بھائی سے میرا ایک سوال ہے. ایاز بھائی وہ چہرے نظر نہیں آ رہے آج کل, علی حیدر زیدی صاحب اور عامر لیاقت صاحب, عالمگیر صاحب کیمپین میں تو بڑے نظر آتے تھے, آج کل وہ چہرے غائب ہیں, کیا کہاں ہیں وہ, نظر نہیں آ رہے. ایاز صاحب کو میرے خیال میں آواز نہیں پہنچ رہی ہے. خواجہ صاحب کی طرف آتے ہیں. خواجہ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. جی طلحہ, آپ پوچھنا چاہ رہے تھے کچھ. جی پوچھیں. ہاں جی, آئی تھنک سیم سوال آپ سے پوچھیں گے, کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت جو ہے وہ کراچی میں اب تقریباً کچھ 13 سال سے تو ہے ہی, 2007 سے لے کے اور اب تک مسلسل کراچی میں پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے. تو یہ سندھ پولیس کا اس بارے میں جو ہے وہ کیا اقدامات کیے انہوں نے اسٹریٹ کرائم سے ریلیٹڈ؟ ابھی روک تھام اس ٹاپک پہ جانے سے کے لیے ہمیں 80s کی دہائی سے چلنا چاہیے. آیا کراچی میں اسٹریٹ کرائم کیوں ہوا اور کیوں بڑھا؟ اسٹریٹ کرائم کے سب سے بڑے موجود جو ہے ہمارے لندن میں رہتے ہیں, سمجھے. تو سیاسی کارکن کراچی کے ایسے ہوتے تھے کہ وہ امن اور آتشی جو ہے وہ کراچی میں ہوتی تھی, اور کراچی میں نارملی عام طور پہ کبھی بھی کوئی کرائم نہیں ہوتا تھا. آپ 80s کے اندر چلے جائیں, 80s سے پہلے کراچی بڑا پرامن شہر ہوتا تھا. اس کے بعد اچانک 1985 کے بعد سے کراچی میں کلیشنکوف کلچر سے متعارف کرایا گیا. آپ اس بات سے اتفاق کریں گے, کراچی میں پولیٹیکل ایلیمنٹ جو ہے وہ گرو اپ کر رہا تھا. عوام پیپلز پارٹی تھی, عوامی نیشنل پارٹی تھی, جماعت اسلامی تھی, دوسری جماعتیں بھی تھیں.
वो उनके जो सियासी कारकुन होते थे वो जबान से लड़ते थे। तो जब अचानक कराची में क्लैशनकोफ कल्चर मुतारिफ कराया गया, कोई चीफ साहब बन गए, कोई फलां साहब बन गए, कोई फलां साहब बन गए, उन्होंने बच्चों को आसान रास्ता बता दिया कि पैसे किस तरह से अर्न होते हैं। मैंने सियासत में माशाल्लाह में बगावत के जुर्म में मुर्तजा भुट्टो का भी जिक्र करना चाहिए बहुत आपको। मैं मुर्तजा भुट्टो का दोस्त हूँ, मुझे फख्र है कि आई एम प्राउड ऑफ दिस, ही इज माय फ्रेंड। या मैं 10 साल जेल में रहा हूँ, मैं 10 साल जेल में रहा हूँ मार्शाल्लाह में, ज़ियाउल्लाह के खिलाफ स्ट्रगल करते हुए। मेरे पे जो मुकदमात थे वो 120 बी के थे, बगावत, मार्शाल्लाह के खिलाफ बगावत की। मैं सजाए मौत भी रहा हूँ। हमारे दौर के जो सियासी कारकुन होते थे वो कभी भी स्ट्रीट क्राइम नहीं, वो सियासी कारकुन आम आदमी भी नहीं करता था, आम कराची बहुत पुरअमन होता था। मगर जब से कराची में क्लैशनकोफ कल्चर, इसका मौजूद जो है उसकी क्या, उस पे मैं तो क्या कहना हूँ, 5 जुलाई उसका दिन आने वाला है, कल 5 जुलाई है, उसका मौजूद ज़ियाउल्लाह था। उसने कुछ लोगों को फीड किया। जब लोगों को आज़ादी मिलती है, बच्चों को आप असला पकड़ा देते हैं, तो फिर एक ख्वाजा साहब वक्त कम है, आज का बताएं कि ये पुलिस बेहतर हो सकेगी नहीं हो सकेगी। एडी ख्वाजा जैसों को आप हटाते रहोगे, कलीम अमाम को हटाते रहोगे, यही चलता रहेगा या ये निजाम बेहतर भी हो सकेगा? आप वो बातें कर रहे हो। आप एडी ख्वाजा को मुझसे ज्यादा नहीं जानते। अगर जानते हो, मैं ये नहीं पूछ रहा आपसे कि आपका वो रिश्तेदार है या आपका जानने वाला है या नहीं है। आप सिर्फ ये बताएं कि ये मामला बेहतर होंगे या नहीं होंगे। आप बहस कर रहे हैं। अच्छा सुने ना, आप बहस ना करें, सुने। मैंने आपकी बात बॉस आप एक पहले ही बहुत लेट नहीं किया भाई, मेरी बरखुरदार में भाई ने मुझे कहा जितनी स्टोरी सुना रहे बॉस, आपको एक प्रोग्राम और चाहिए साहब। अच्छा अयाज साहब मैं आपके पास आता हूँ, उनको बोलने दें, इंटरप्ट ना करें। जहां तक एडी सिंध पुलिस में से ज्यादा जो वहां पे लोकल लोग मौजूद हैं जिन्होंने ग्रुपिंग बनाई हुई है, जो भत्ते लेते हैं, वो बुरे बेरोजगार नौजवानों को इस्तेमाल करते हैं। इसमें जो 1 करोड़ नौकरी देने वाला बेचारा था, उसने कोई नौकरी नहीं दी। JIT की बात करें सर जी, कल नई JIT आ रही है, उजैर बलोच की, मेरी बात, कादिर पटेल की बात करें, जरदारी साहब की, फरियाल तालपुर की बात करें, सही बात करें। हम वापस स्ट्रीट अयाज साहब करेंगे स्ट्रीट क्राइम पे आ जाए, नहीं तो फिर मैं स्ट्रीट क्राइम में बात हो रही है। मैं जुल्फी, मैं मेरे पास भी पूरी हिस्ट्री बयान करना। तला साहब ने कहा स्ट्रीट क्राइम पे बात करें, मैं सियासी बात नहीं। जी स्ट्रीट क्राइम पे रहे कहीं नहीं आए। स्ट्रीट क्राइम की बात कर रहा। स्ट्रीट क्राइम कैसे हुई कराची में? स्ट्रीट क्राइम अगर आप एनालिसिस करें, इंडिपेंडेंट एनालिसिस करें, जब कराची में क्लैशनकोफ दी गई, जब मोटरसाइकिल पे कराची पे किराए पे मिलती थी, क्लैशनकोफ किराए पे मिलती थी, लोगों ने अर्निंग का आसान जरिया बना दिया। उसमें पुलिस सईद गनी की भी बात सुनाए ना, सईद गनी के भाई की, अशोक की, जो असला बेचते रहे गलियों में। आप यार मेरी बात में आप फिर सबके एक दूसरे के खिलाफ बात करते हैं, ठीक है? अच्छा मैं 1 मिनट के लिए इमरान खान चंदे खाता रहा है। ख्वाजा साहब इसका हल बताइए। ख्वाजा साहब हल बताइए। के साथ मैंने तमाम लोगों को 1 मिनट के लिए म्यूट किया, तो मैं एक बार दोबारा से फोकस इसके ऊपर लेकर आना चाहता हूँ कि जो हमारा टॉपिक, और इसके ऊपर बस खाली इतना सा मैं क्या कहते हैं गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर हम स्ट्रीट क्राइम के ऊपर बात कर रहे हैं तो हम ये सिर्फ बात करें, क्योंकि कराची में सिर्फ नहीं है, ये पूरी दुनिया में तमाम बड़े शहरों में, लेकिन वहां पे CCTV कैमरास के थ्रू, पुलिस में इन्वेस्टमेंट के थ्रू, ऑनलाइन पोर्टल्स के थ्रू बहुत सारे अच्छा ख्वाजा साहब मैं ये कह रहा हूँ कि असल में हमारे पास टाइम कम है, ठीक है, हमें 15-20 मिनट में रैप अप करना है प्रोग्राम। तो आप मुझे हल बताएं कि हल क्या है कि सिंध पुलिस को कैसे किया जाए। ख्वाजा साहब को आवाज नहीं आ रही।
रिज्वाइन करवा दें। हमें अच्छा राहिल भाई अच्छा आप राहिल मैं आपसे बात करता हूँ। राहिल आप ये बताएं कि जाहिर सी बात है पीएसपी एक कराची की उभरती हुई पार्टी है, ठीक है। आपको मैं देख रहा हूँ कि कॉर्नर मीटिंग्स हो रही हैं। कॉर्नर्स मीटिंग के साथ साथ लोग जो है ना अपना राब्ता बढ़ा रहे हैं लोगों से। तो ऐसा चांसेस है कि एक उभरती हुई पार्टी है जो अभी कराची से आपकी आ आवाज सकती नहीं है आ एज अ रही, रूलिंग पार्टी। तो आप ये बताएं कि आपके कोई बिल्कुल मंशूर आवाज है नहीं आ जिसमें रही आप आपकी। ख्वाजा साहब को आवाज नहीं जा रही है शायद मेरे ख्याल में। मतलब के फोन अच्छा में प्रॉब्लम है शायद। हर पार्टी हैंड फ्री निकाल के बहुत जी से राहिल भाई। नहीं तमाम बातें शामिल हैं जो कि हम तो म्यूट भी नहीं कर पा रहा हूँ। आवाम जिससे आवाम की जिंदगी में बेहतरी आए। और जी हमें देखे ना, ये जो भी कुछ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ख्वाजा साहब डिस्कस कर रहे हैं, अयाज भाई डिस्कस कर रहे हैं, ऐसा होता चला आया है। और जिसमें सबको पता है कि किस तरह चीज़ों को मैनिपुलेट किया जाता है, किया गया है, किया जा रहा है। चीज़ें बेहतरी की तरफ जाने के बजाय और वर्ष हुई है मेरे ख्याल से पिछले 30 सालों में। इतनी समझी की उम्र से अगर मैं देखूं, मैंने जो 15-20 साल में चीज़ें देखी हैं, तो हम लोग बेहतरी की तरफ गए ही नहीं है। हमें डेफिनेटली रिफॉर्म्स की सख्त ज़रूरत है, हर लेवल के ऊपर, हर डिपार्टमेंट के ऊपर। अब ये सिर्फ पुलिस ही का काम नहीं है, इसमें डिफरेंट काउंसलिंग सिस्टम्स को भी मुतरादिफ कराना चाहिए। हमें लोगों को ये शऊर देना है कि अगर उनके साथ किसी भी किस्म का क्राइम हो तो वो उसको रिपोर्ट करें। कितने ही क्राइम, जैसे अयाज ने पहले अर्ज किया, कि रिपोर्ट ही नहीं हो पाते। लोग थानों में जाने में डरते हैं, किसी को बताने से ये डरते हैं, भले वो अपनी रिपोर्ट ही दर्ज कराने जा रहे हों, वो इसमें शर्मिंदगी महसूस करते हैं कि हमें अगर किसी को पता चलेगा कि हम थाने से आ रहे हैं तो पता नहीं हमारी क्या इन्वॉल्वमेंट है, हमने ऐसा क्या कर दिया। तो ये तो हमारा पुलिस का इमेज बना हुआ है। तो लोकल, जहाँ पे जैसे आपने पीएसपी का काम किया, तो लोकल लेवल के ऊपर तो हम पुलिस ही को अपना पहला पॉइंट ऑफ कांटेक्ट समझते हैं। हम रेंजर्स या फौज के पास तो नहीं जाएंगे। हमें अगर अपने किसी मसाइल का हल करना है तो हम उससे रेलेवेंट डिपार्टमेंट के पास ही जाएंगे। ये दुनिया में कहीं पे भी नहीं होता, किसी शहर में भी नहीं होता कि हम डायरेक्ट वजीर आजम, वजीर आला, गवर्नर, मेयर के पास जाके अपनी शिकायत लेके जाते हैं। उससे पहले ही कितने लोग आते हैं जो कि इससे डायरेक्टली रिलेटेड हैं। उसके बाद कहीं कोई मिनिस्टर, कोई वजीर आला, कोई गवर्नर, कोई मेयर की बारी आती है। पहले तो जो सीट पे बैठा हुआ है, जो कि उसका डायरेक्ट जिम्मेदार है, उससे ही सवाल होना चाहिए। और ये सवाल आवाम को ही सिर्फ नहीं करना चाहिए, बल्कि उनसे जो ऊपर हुक्काम बाला है उनको भी पूछना चाहिए कि क्या वो अपना काम खुश उसलूबी से, दयानतदारी से, बगैर किसी अपने पर्सनल मफाद के अंजाम दे रहे हैं कि नहीं दे रहे। आज ये जो हाल है कि अगर हम पुलिस के ऊपर सवाल उठा रहे हैं, हम जो है वो लॉ एनफोर्समेंट के ऊपर सवाल उठा रहे हैं, तो क्या ये चीज अगर सबको मालूम होते हुए भी ये हालात बेहतर नहीं हो रहे हैं, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं अभी भी जो है वो गैप है। कहीं ना कहीं अभी भी लोगों के किरदार में कहीं ना कहीं कोताहियां हो रही हैं डिसीजन लेने में। मालूम होते हुए भी चीजों को इग्नोर किया जा रहा है, जिसकी वजह से आज दिन जी और जी। रात दिन हालात विचार है। तो राहिल अच्छा भाई जबरदस्त। आई थिंक मैं यही बोल रहा था कि जो अभी राहिल बात की मैं सेकंड करूंगा कि पहले जमाने में ना एक वो होता था काउंसिल, वो जो काउंसिल बनी होती थी, उसमें वो लोग जो है अपने मोहल्ले की इस तरह की पार्टी बनाते थे कि जिसमें वो नजर रखते थे लोगों पे आते जाते हुए। तक हम राहिल लोग भाई, नहीं आपका ध्यान करेंगे। आपकी रिकमेंडेशन बल्दियाती निज़ाम की तरफ तो नहीं है, जिसमें काफी डिले हो चुका है अब तक। अगर बल्दियाती निज़ाम अब तक बहाल हो चुका होता तो सर, कराची मेरे ख्याल में। जी सॉरी इरफान, बल्दियाती आपकी बात काटूं, बल्दियाती निज़ाम ही इसका वाहिद हल है। मुस्तफ़ा कमाल साहब का जो दौर 2006 से 2009 तक जो गुजरा है, जिसके अंदर हम नेमतुल्लाह खान साहब के साथ मिलके, परवेज मुशर्रफ साहब के साथ मिलके पीपल्स पार्टी की प्रोविंशियल हुकूमत थी जिसके साथ मिलके काम हुआ, तो उस दौर में इसी बल्दियाती निज़ाम ही की वजह से कराची ने प्रिवेल किया। ये तो सही सबके कह रहे हैं। सामने। वही निज़ाम किसी भी, कोई भी एक वजीर आला किस तरह पूरे सूबे को हर चीज के ऊपर नजर रख सकता है, जब तक पावर निचली सतह तक बटी हुई नहीं होगी, गली मोहल्लों में नहीं होगी पावर। जब हम लोग के अंदर खुद ही गली मोहल्लों में एहसास जिम्मेदारी होगा, वो किस तरह आएगा। वो वजीर आला तो सर पे नहीं डंडा लेके खड़ा होगा, गवर्नर तो नहीं खड़ा होगा, वजीर आजम तो हर जगह नहीं मौजूद हो सकता।
یا ہمارے جو MNAs ہیں ان کا کام اسمبلیوں تک ہے نا, ان کا کام سڑکوں پہ آ کے تو وہ کام کروانا نہیں ہے. ہمارے جو سینیٹرز ہیں ان کا کام ایک اچھا لا میکر ہی ہے نا کہ وہ ایک اچھے لا بنائیں, لیکن اس کی نہیں, لیکن ہم نے تو الیکشن سے پہلے سب کو سڑکوں پہ دیکھا ہے, فیصل واڈا کو بھی دیکھا ہے ہم نے, عامر لیاقت کو بھی دیکھا ہے ہم نے, پیپلز پارٹی کے کافی نمائندوں کو دیکھا ہے, میرے سبھی بھائی, سڑکوں پہ ہوتے ہیں میرے اور پھر غائب ہو جاتے ہیں. وہ پہلے تو دوست, سڑکوں پہ نظر آتے ہیں, اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں. یہ کیا مذاق ہے؟ بڑے بھائی میں ایک کمنٹ کر دیتا ہوں اس پہ کہ یہ نظام کب اور کیسے بہتر ہوگا. وہ فیصل ان کو والا صاحب جو میرے دوست کچرے پہ بیٹھے ہوئے تھے, کچرے پہ بیٹھ کے, کچرے کے پیچھے نہیں، بیٹھ کے اس انہوں کے نے لیے بیک گراؤنڈ پہ 24 رکھے ہیں. گھنٹے ایک استعمال منٹ کیجیے، ایک منٹ صرف ایک منٹ چاہیے. اس کے لیے یہ 24 میرے گھنٹے دوست جو استعمال ہیں, کریں. یہ جو میرے دوست ہیں, خواجہ صاحب تو ابھی بھی جو ہے وہ ان لوگوں میں شمار نہیں ہوتا کہ جو بہتری کی طرف گامزن ہے. وہ تو آج تک بھی وہیں اٹکے ہوئے ہیں جہاں ہمیشہ سے پچھلے نہیں 20-30 نہیں، سال سے میں 35 سال سے میں اٹکے ہوئے بھائی تھے. وہ 24 گھنٹے کی یہ بات جو کر بڑے صاحب ہیں کہ راہیل بھائی, ملک کیا یہ 24 کوئی گھنٹوں پچھلے میں چلے. 5 سال سے ان کے اندر جو ہے نا 4-5 سال پہلے آپ بہتری آئی ہے, اور آپ جو ہے وہ انسانیت کی طرف اور مسلمانیت میں کی نے طرف ہمیشہ انسان چلنے تھے بھائی، چلنے لگ پڑے. آپ کو پتہ چل گیا کہ بھائی قتل جو ہے وہ بری چیز ہوتی ہے, نہیں نہیں، ہم نے بھتہ قتل بری چیز ہوتی ہے. ہم آپ کو تو قتل آج بھی پتہ نہیں چلا میری خواجہ بات صاحب, سنیں. آپ تو آج بھی اگر کوئی آئی جی لگتا ہے, وہ اچھا کام کرنے لگتا ہے, آپ اس کو سائڈ مارتے ہو, بولتے ہٹ کیونکہ تیرا وہ کیا کام چور ہے, ہوتا ہے یار. تو کون وہ ہے جو اچھی طرح جو آئی اس جی ملک کو ہوتا ہے لے وہ کر جائے گا بھائی. اور یہ جو بڑے بھائی ہیں, خواجہ صاحب یہ 5 سال ویلڈ پہلے پوائنٹ ہے, بہتری میں ہوتا ہے. ہم خواجہ آپ صاحب کو یہ ویلڈ پوائنٹ ہے, انشاءاللہ کچھ آئی عرصے جی میں والا پوائنٹ کچھ ویلڈ وقت ہے. میں ہوتا ہے میرے یہ بھائی. تمام معاملات بہتر کر کے اے دکھائیں ڈی گے. خواجہ اور جو پی ہے ایس پی کا وہ کوئی ووٹ کرپٹ بینک کراچی میں نہیں ہے بھائی. یار. اے ڈی پی ایس خواجہ پی اور کا سلیم امام اور پیپلز وہ پارٹی کا کوئی ووٹ سلیم بینک امام کراچی کرپٹ میں ترین نہیں ہے. آدمی تھا. یہاں پر پتنگ کا ووٹ ہے جو بچا کچھ ہے, اور پی ٹی آئی کا ووٹ وہ بینک ہے. کہاں سے میڈیا وہ آپ باکس بدل کے الیکشن جتوایا. شکور شاہد کونسلر کا الیکشن نہیں جیت سکتا, میرا بھائی ہے. ارے چھوڑو الیکشن چھوڑو, یہ بتاؤ اس کو تو یقین آئی تھا جی کوئی اچھا کام کرنے دو گے, ہاں کسی کر اچھے رہا ہے آئی جی کو کام کرنے دو گے یا نہیں دو گے؟ جو ابھی لگوایا ایس پی نعمان صاحب تھے, اچھا انہوں نے ایس پی نعمان صاحب تھے, انہوں نے اچھا بولا کہ بھائی سعید غنی ایاز اور اس بھائی کا بھائی کامنٹس میں آ رہا ہے, ایاز بھائی سوری ایاز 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 بھائی کامنٹس میں آ رہا ہے کہ ایاز ایاز جواب دے, ایاز ایک عرفان منٹ بھائی ایک کا منٹ جواب نہیں ایک دیا. منٹ بس اب لگتا ہے پاکستان میں حکومت 24 گھنٹوں پہ چلے گی. او بھائی کم سے کم رحمان ڈکیت اور عزیر بلوچ تو نہیں چلائیں گے نا, کم 24 سے گھنٹوں کم میں گھٹالا عزیر ہوگا. بلوچ اور رحمان ڈکیت تو نہیں چلائیں گے بھیا. اچھا 24 گھنٹے پھر بھی جی بہتر جی ہے جی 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 عزیر بلوچ سے اور اچھا رحمان ڈکیت سے. جی تمہاری جی تو حکومت میں اچھا ایاز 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 مرتضی بھٹو زمین پہ رنگ رنگ کے مر گیا, تم نے کیا اچھا ایاز اچھا ایاز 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 ایک منٹ ایاز ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ٹھیک ہے, ایک منٹ. میں خواجہ صاحب سے سوال بولوں کیونکہ اب ہمارا شو کا ٹائم ختم ہونے والا ہے, ٹھیک ہے؟ تو بس میں اب اس کو صرف ان شو سے کو نا یہ میں پوچھو وائنڈ کہ اپ کروں پولیس گا. کا اور نظام بہتر ہوگا یا نہیں ہوگا, کسی آئی جی کو آپ کام کرنے دو گے یا نہیں دو گے؟ ہاں اچھا, میں آپ سے سب وہی ہے, میں سب کامنٹ لیتا ہوں سب سے, ٹھیک ہے؟ آپ ہمارا شو وائنڈ اپ کریں گے تو میں خواجہ صاحب کو ٹائم دیتا ہوں, پھر میں آتا ہوں ایاز صاحب کے پاس, اور پھر میں آتا ہوں راہیل صاحب کی طرف. اچھا خواجہ صاحب, آپ کو مجھے پتا ہے بہت کم موقع ملا بولنے کا, کیونکہ ایک تو پہلے ہمارے کنیکشن کے ایشو آ رہے تھے, پھر آپ تھوڑا لیٹ بھی آئے تو اتنا آپ کو موقع نہیں ملا ہے. تو میں آپ سے بس ایک سوال کروں گا, اس کا آپ ٹو دا پوائنٹ جواب دیتے ہیں, بہت زیادہ بہتری ہوگی. کہ آپ یہ بتائیں, کیونکہ سندھ پولیس جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے انڈر آتی ہے, تو جی جی ابھی بھی اگر دیکھا جائے کہ جو کرائم کی تعداد ہے جس طرح بڑھ رہی ہے روز دن بہ دن جو بڑی آ رہی ہے, تو آپ یہ بتائیں کہ اس کو سندھ پولیس اور پیپلز پارٹی کیوں قابو نہیں پا رہی؟ 12-13 سال سے ہم حکومت کر رہے ہیں کراچی پہ. اس کی وجہ, سب سے بڑی وجہ جو ہے بے روزگاری ہے. نوجوانوں میں جب تک بے روزگاری ختم نہیں ہوگی آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو اس کا آپ حل دینا یہ روزگار. ہے پرائیویٹ سیکٹر میں روزگار مہیا ارینج کیا جائے, اور فیڈرل گورنمنٹ بھی جو ہے وہ روزگار میں کراچی کے نوجوانوں کو حصہ دے, نہ خواجہ کہ صاحب اب تو ایسا ایم یہ پی کہ ہیں کافی, قادر پٹیل صاحب ہیں, اور بھی کافی لوگ ہیں, نہیں ان کو اب تو ملتا ہی نہیں ہے کوٹا, ان بیچاروں کو کوٹا نہیں ملتا. وزیروں کو چاہیے, علی زیدی کو چاہیے کہ بی ٹی میں لوگوں کے لیے نوکریاں کریٹ کرے, کہ ایف آئی اے میں وزیر داخلہ جو اعجاز شاہ بیٹھا ہوا ہے اس کو چاہیے کہ کراچی کے نوجوانوں کو نوکریاں دے. کراچی کے نوجوانوں کو ان کے حصے کے مطابق نوکری دی جائے, ان کو اچیو نہ سمجھا جائے. میں پیدائشی کراچی کا نوجوان ہوں, کراچی سے میرا تعلق ہے, بوڑھا ہو گیا ہوں.
समझे, मगर अभी भी कराची के जवान लग रहे हैं वैसे नौजवानों आप। को कराची के नौजवानों को राइट नहीं मिला। कराची के नौजवानों को का एहसास कमतरी दूर किया जाए। उससे पहले जो कराची की तो नुमाइंदा कराची जमात के बनती नौजवानों रही, का जब एहसास कमतरी खत्म किया जाए तो कोटा सिस्टम खत्म कर दिया जाए। नहीं नौकरियां दी जाए। कोटा सिस्टम को मैं 10 साल के लिए था, उसके बाद कहाँ हुआ कोटा सिस्टम। अच्छा, तो आप यही असल अमरोनर होते जो कराची के नुमाइंदे बने बैठे थे, उन्होंने नौकरियां देने के बजाय उन्होंने किसी को कंटुटा बना दिया, काना बना दिया, लंगड़ा बना दिया, माधुरी बना दिया। उन्होंने माधुरी। माधुरी बना दिया। उन्होंने ये नहीं किया कि हम कराची के नौजवानों को तालीम की तरफ आगे लेके आए, उनके लिए ज्यादा वो तरक्की का रास्ता रोके, उनको चीटर बना दिया, उनको फरारिया बना दिया, उनको डकैत बना दिया। ये हम सब पे फर्ज है। हम सब, क्योंकि हम बेसिकली कराची से हमारा ताल्लुक है, कम ख्वाजा साहब कंक्लूड करिए राब्ता ख्वाजा साहब से। को भाई उनका बस कुछ अगर नहीं हम है, हक देंगे तो इंशाल्लाह हमारे कराची में क्राइम कम होगी। बेसिकली आप कराची के जो नौजवान हैं उनको हम राइट नहीं देते, और इसमें तो गलती आपका कंक्लूजन ये है ख्वाजा साहब के रोजगार आएगा तो क्राइम रेट की शरह ऑटोमेटिकली कम बिल्कुल हो यकीनन जाएगी। कम होगी। ठीक तो है, और तालीम अयाज पे साहब, ज्यादा जोर देना चाहिए ताकि लोगों अयाज में साहब, शऊर पैदा हो। अयाज ठीक है, साहब जी, जज़ाक भैया ये अल्लाह। राग पाए ये जो पिछले 30-35 साल से सुना रहे हैं और सुनाते ही जा रहे हैं, रोटी कपड़ा मकान के नाम पे लोगों को कफन दिए इन्होंने, पानी। अरे यजीद को हम बुरा क्यों मानते हैं ख्वाजा साहब? वैसे आप यजीद को किस लिए बुरा मानते हो? उसने मुसलमानों का पानी रोका, उसने जो है हमारे शोधा को जो है ना वो शहीद किया। आप पिछले 30 साल में लोगों को पीने का पानी नहीं दे सके यार। हाँ भाई, एपीएस के बच्चे शहीद हुए थे, हमने शादी कर ली। किया क्या है आपने? एपीएस के बच्चे शहीद लोग हुए थे, बच्चों को हमने आपने शादी भूख कर ली। से मारा है, इससे बड़े इलाज हमसे वहां बड़ा पर कोई काफिर दस्तयाब है? नहीं है, यहाँ पर है क्या? एपीएस आप के लोगों पे बच्चे डालते हो शहीद फेडरल हुए थे, हुकूमत हमने देगी। शादी कर ली। आपकी 3 बार फेडरल हुकूमत दी, आपने क्यों नहीं दिया भाई? हमारी जिम्मेदारी है। आपने जो 5-5 ये हजार अरब सबकी रुपए जिम्मेदारी है। खर्च किए, एक हॉस्पिटल आप बेहतर नहीं कर ये सके यार। आपकी हुकूमत के सेलेक्टरों की आपके जिम्मेदारी हॉस्पिटल है में गाय भैंसे कि पड़ती हैं, उन्होंने गाय भैंसे कराची के बनी हैं, नौजवान उनका को इलाज होता क्रिमिनल है, बनाया। इंसानों का ये इलाज होता सेलेक्टरों नहीं। की अयाज कोई साहब, जिम्मेदारी है, एम्बुलेंस उन्होंने सर्विस कराची आपने के नहीं दी। अयाज नौजवान को साहब, क्रिमिनल अबे बनाया। आपने किया क्या है? आपका बताइए, आपने करंट उसका सिचुएशन किया? बताइए अयाज साहब। अब तो माशाल्लाह से अभी की सिचुएशन भाई बताइए। यही करंट सिचुएशन है। आज की सिचुएशन देख लो। आप किसी डीएमसी के ऑफिस में चले जाओ, किसी वाटर बोर्ड के ऑफिस में चले जाओ, केबीसीए में चले जाओ। आपका ये जो बाल है ना सर, बाल से लेकर नाखून तक आप लोग करप्शन में लिपटे हुए हो। बेड़ा गर्क कर दिया आपने इस माशरे का, और आप कहते हो हमारे ऊपर डाल रहे हो। अबे कोई खुदा का खौफ करो, मर जाना अल्लाह दे बंदे। पीपल्स पार्टी की जरदारी की कब्र में नहीं जाना आपको, अब तो खालिस्तान की कब्र में जाना। फेडरल हुकूमत का कंट्रोल है, तो फेडरल हुकूमत बड़े पैमाने पे इस चीज के खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लेती? बिल्कुल, उनके पास नैब है, भाई ये सब कंट्रोल हो जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से सब कंट्रोल होगा। लेकिन जब ये नहीं होंगे, ये जब तक है, ये अल्लाह का अजाब है सिंध पर भाई, घबराना नहीं है, ये अल्लाह का अजाब है सिंध पर। इन्होंने कोई एक निजाम आप बताओ आपने सही किया हो, कोई एक हल्का बताओ, कोई एक गोठ बताओ। मैं आपको गोठ बताता हूँ। आओ वजह साहब, आप कराची में रहते हैं, मुझसे राब्ता करें, मैं आपको बताता हूँ हमने क्या काम किया। अयाज भाई, अबे एहसास प्रोग्राम 8 अरब रुपए का राशन आपने बांट दिया। किसको बांटा है आपने राशन? किसको 1 रुपया दिया आपने? कोरोना में लोग डकैतियां मार रहे हैं, इस वजह से मार रहे हैं। आपने किसी को चारा नहीं का कोई सामान नहीं दिया। आपने बेड़ा, आप लोगों की दुआएं सुबह शाम दुआओं के अलावा आपको मिलता क्या भाई? डाके मार रहे हैं। तीन हुकूमतों में आप लोगों को नहीं पढ़ा सके। 15 साल में बंदा बीए पास हो जाता है, आप पढ़ाते ना यार, क्यों नहीं पढ़ाया आपने लोगों को? लिखा नहीं है मेरे भाई, वो खुदा का खौफ करो यार, सुधर जाओ, आज भी सुधर जाओ, बेहतर है। स्पोर्ट की बुनियाद पर उस बेचारे को दाखिला मिला था, वो कामयाब नहीं हुआ। अब कौन सा स्पोर्ट? आपने जिन बच्चों के हाथ में फुटबॉल थे लियारी के, बड़ा जिनके यार। अच्छा, एक मैं जरा मॉडरेट करता हूँ इस बारे में। मैं अब सॉल्यूशन की तरफ आते हैं, क्योंकि अब हम कंक्लूजन की तरफ बढ़ रहे हैं। तो तमाम की तरफ में एक दफा क्या कहते हैं, एक करके जाते हैं और अपना सॉल्यूशन बोलते हैं। अगर आप 2 मिनट में जो है वो कहते हैं, जिस तरह दरिया को कूजे में बंद करना होता है, इसी तरह अगर आप 2 मिनट के अंदर अंदर अपने फाइनल सॉल्यूशन ऑन हाउ टू एड्रेस द इशू फॉर फ्यूचर, क्योंकि ये तमाम बड़े शहरों का मसला होता है, पूरी दुनिया में है, किस तरह कराची में एड्रेस हो सकता है,
تو راہیل صاحب آپ اسٹارٹ کریں, اس کے بعد خواجہ صاحب کے پاس آئیں گے, پھر ایاز صاحب کے پاس آئیں گے. بلیم گیم ابھی فی الحال نہیں, صرف فائنل کنکلوژن دے دیجیے گا کہ حل کیسے نکلے گا. بالکل فرحان اور عرفان, بالکل جس طرح آپ نے کہا کہ یہ صرف ہمیں کراچی ہی کا یہ ایشو نہیں ہے, یا یہ صرف پاکستان ہی کی اسٹیٹس کا ایشو نہیں ہے, بلکہ اس طرح کے ایشو ہر جگہ دنیا کا, چاہے بڑے سے بڑا شہر ہو, نیو یارک ہو, لندن ہو, چاہے ہانگ کانگ ہو, کہیں کی بھی کیا بات کریں, ہر جگہ یہ ایشوز ہیں. یہ چھوٹے سے چھوٹے پیمانے پہ موجود ہیں اور بڑے سے بڑے کرائمز بھی اس کے اندر موجود ہیں. تو اس کے لیے دیکھیں, ہمیں یہی کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں متحد ہونے کی ضرورت ہے, ہمیں جو ہے وہ سوال کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اس کی اویئرنیس لوگوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے کہ کس طرح ہم ان کرائمز کو آپس میں مل جل کے لوگوں کے ساتھ اس کا حل نکال سکتے ہیں. اس کے اندر سب سے مین کردار تو حکومت وقت کا ہونا چاہیے, یا اگر لوکل جو حکومتیں ہیں یہ ان کا کام ہے, یہ پالیسیز ان کے بنانے کی ہیں کہ کس طرح ہم لوگوں کی زندگی کو سیف سے سیف بنا سکتے ہیں, اپنے گلی محلوں کو سیف سے سیف بنا سکتے ہیں. کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, ہمیں کیسز کو رپورٹ کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں جو ہے وہ ان مجرموں کی جو کہ انڈر ایج ہیں ان کی ہمیں کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, جس سے ان کے دماغوں کو ان طرح کے کرائم سے ہٹا کے اور ان کو ایک صحیح زندگی جس کو گزر کرتے ہوئے وہ ایک بہتر انسان بن سکتے ہیں, ان لوگوں کو اس طرح کی کاؤنسلنگ دینے کی ضرورت ہے. بہت ویلڈ ریکمنڈیشن, بہت ویلڈ ریکمنڈیشن. بہت شکریہ. تو خواجہ صاحب آپ بھی اس بارے میں اپنی فائنل رائے. میں یہ جو جناب پی ایس پی کے صاحب ہیں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ راہیل صاحب اچھی سجیشن ہے. اس میں ایڈ کرتا ہوں کہ کم از کم ہماری نوجوانوں کو تعلیم کے مواقع دینے چاہیے, ان کی تربیت کرنی چاہیے. یہ ابتدائی سطح سے لے کے اور ہر سطح پہ ان کی تربیت کی ضرورت ہے, اور ان کو جھوٹے نعروں کے پیچھے لگانے کی بجائے ان کے لیے آسانی پیدا کرنے کی ضرورت ہے, ان کے لیے نوکریوں کا بندوبست کرنے کی ضرورت ہے, چاہے وفاقی سطح پہ ہو, صوبائی سطح پہ ہو یا پرائیویٹ سطح پہ ہو. یہ معاشرہ ہم سب پہ مشتمل ہے, یہ صرف اس کی ذمہ داری سارے معاشرے کے لوگوں پہ ہے. ہم کسی کو اپنے نمبر پہ بنانے کی کیا نہیں چاہیے کہ ہم نے کوئی نمبر بنا دیں. مجھے مصطفیٰ کمال کی سیاست سے اختلاف ہو سکتا ہے, مگر میں یہاں پہ بیٹھ کے دیکھا ہے کہ کراچی لندن میں بیٹھ کے دیکھا ہے کہ اس نوجوان نے کام کیا, مگر اس کے ساتھ جو لوگ تھے وہ اس کو استعمال کرتے تھے. مگر شہر میں ایسے نوجوانوں سے کو آگے آنا چاہیے, سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کے سوچنا چاہیے. اور ایسے بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے کراچی میں کام کیا. نعمت اللہ خان تھے, انہوں نے کراچی میں کام کیا. ابھی ہمارے لوگ کام کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں. مراد علی شاہ بہت اچھا کام کر رہا ہے. جو لوگ کام کر رہے ہیں آپ صرف مخالفت برائے مخالفت نہ کریں, ان کے پروگرامز کو اپریشیٹ کریں اور کوشش کریے معاشرہ صرف کنڈے لگانے والے کا نہ بنے. ہمارے معاشرے میں بنیادی برائیاں ہیں وہ ہم خود علاقوں میں کرتے ہیں. لوگوں کی صحیح اخلاقی تربیت کی ضرورت ہے, یہ ہم سب کا فرض بنتا ہے. بالکل, نمرا احمد بھی کہہ رہی ہیں کہ یہ ہمارا تمہارا پاکستان نہیں, یہ ہمارا پاکستان ہے, یہ سب کا پاکستان ہے. تو میرے خیال میں سب کی مجموعی جو ہے نا وہ کنٹریبیوشن کی ضرورت ہے. ایاز صاحب. جی فرحان حل بتائیں, حل ایاز. دوست ایسا ہے کہ اس ملک سے کرائم کے خاتمے کے لیے, کرائم کے ریشو میں کمی کے لیے ایجوکیشن لیول کو بڑھانا پڑے گا. جن لوگوں کو آج تک ایجوکیشن نہیں دی گئی جس کی وجہ سے وہ پیچھے رہ گئے, ان کو ایجوکیشن دے کے آگے لانا پڑے گا. اسکل ڈیولپمنٹ کرنی پڑے گی, لوگوں کو ہنر سکھانے پڑیں گے تاکہ لوگ ڈکیتی جو آسان کام ہے اس کو چھوڑ کے جو ہے وہ ان کی تربیت کرنی پڑے گی, معاشرے کی تربیت کرنی پڑے گی. جیلوں کا نظام بہتر کرنا پڑے گا. جیلوں میں آج جو ہے وہ ڈرگز کا نظام ہے اور طرح طرح کے جو نظام ہے, چلے میں کوئی اس قسم کی بات فی الحال نہیں کرتا, لیکن وہاں پر اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کرنا پڑے گا. آپ کو اچھے استاد وہاں پر لگانے پڑیں گے تاکہ وہ لوگوں کو پڑھائیں اور سکھائیں کہ انسان کا مقصد کیا ہے زندگی میں آنے کا, آپ کیا ہیں اور آپ کیا کر سکتے ہیں. لوگوں کو جو ہے اس کی موٹیویشن کو بڑھانا پڑے گا, ان کو جو ہے وہ ان کی ویل پاور بڑھانی پڑے گی, ان کے اندر سے وہ
जो नफसियाती तौर पर उनको जो है वो थोड़ा पावरफुल करना पड़ेगा, नफसियाती इलाज की भी उनको ज़रूरत है। फिर पुलिस को बेहतर करना पड़ेगा, ये जो पुलिस का बोगस और फजूल निज़ाम है इसको ठीक करना पड़ेगा। रिश्वतखोर पुलिस है, कोई रिश्वत के बगैर चाराने का काम ये नहीं करते, इनको हराम से दूर करना पड़ेगा। हमारा दीन कहता है कि रिश्वतखोरी हराम है, लेकिन रिश्वतखोरी आम है, तो ये निज़ाम ज़रूरी बेहतर करना पड़ेगा, अदालती निज़ाम को बेहतर करना पड़ेगा। और माशरा तभी बेहतर होगा जब हम बेहतर होंगे, जब हम उस डाकू को भी अपना बच्चा समझेंगे। बेशक वो गलत काम कर रहा है, लेकिन वो है हमारे माशरे का हिस्सा, उसकी तरबियत करनी पड़ेगी, उस पर रहम खाना पड़ेगा। इस माशरे पर, इस अवाम पर हमें रहम खाने की इंतहाई ज़रूरत है। अल्लाह तभी हमसे खुश होगा, हम जन्नत में तभी जा सकेंगे जब यहाँ से नेक अमाल जमा करके हम उसके सामने हाजिर होंगे। अगर अल्लाह के सामने हमें सुरखरू होना है तो हमें एक बेहतरीन इंसान और बेहतरीन माशरा बनाकर यहाँ से जाना होगा। मुझे लग रहा है कि आखिर शो में खत्म करने के टाइम पे ना सब इज्तिमाई दुआ कर लेते हैं कि अल्लाह हमारे स्ट्रीट क्राइम से बिल्कुल हमें जानी और माली हिफाजत फरमाए पे रखी है, तो मैं दुआ करते हैं इज्तिमाई इस पे इंशाल्लाह। ठीक है क्या भाई, क्या कह रहे हैं? कराची में अब ज्यादा अमन हो गया क्योंकि हमारे अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रीट क्राइम के जो पीर साहब नजर न लगे बस। चले बहरहाल जो भी ठीक है, राहिल साहब, अयाज साहब, ख्वाजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। आपने बुलाया, पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया। अब तो हम साहबान का बहुत शुक्रिया। अच्छा, तो तलहा मैं इस बारे में हमने अपने पैनलिस्ट से इस बारे में बात की। मैं सोच रहा था कि बाकी जगहों पे क्या हो रहा है ऐसा दुनिया में कि लोग कंट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी से जो सजेशन है उसमें मुझे एक तरफ बहुत ज्यादा झुकाव नजर आता है, और वो ये है कि हमें एजुकेट करना है, हमें लोगों को तालीम देनी है, आगाही देनी है, वो सारी बातें जो कि ज्यादा फसाना लगता है, ज्यादा कहानी लगती है और असलियत से कुछ दूर लगता है। और मेरा पर्सनली ये ख्याल है कि दो तरह के मेजर्स होते हैं दुनिया में। एक होते हैं प्यूनिटिव, सजा देने वाले ऑब्वियसली तरीके होते हैं कि जो गलत काम कर रहा है आप उसको सजा दें, और दूसरी तरफ ये आगाही का प्रोग्राम या नॉलेज चेक होता है। और मैं स्ट्रीट क्राइम्स के लिए एक तीसरी शाख जरूर जोड़ूंगा, वो है कम्युनिटी की। कि कम्युनिटी जब तक अपना हिस्सा नहीं डालेगी तब तक कुछ नहीं होगा। और ये किस तरह से डाला जा सकता है कि बड़े शहरों में खैर मैं सिडनी की मिसाल दे सकता हूँ, मैं न्यूयॉर्क की मिसाल दे सकता हूँ, या मैं जहाँ पे क्या कहते हैं लंदन के आउटर सबर्ब्स की मिसाल दे सकता हूँ, जहाँ पे मैं ये चीजें देख ही रहा हूँ कि कम्युनिटी ग्रुप्स बने हुए फेसबुक के ऊपर, जहाँ पे लोगों ने नेबरहुड वॉच के नाम से जो है वो चीज बनाई गई, जो कि हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं है कि एग्जिस्ट नहीं करता था। पहले हमारे मोहल्ले में, मोहल्ला कमेटियों में और गाँव में इस तरह की कल्चर एग्जिस्ट करता था कि जहाँ पे नेबरहुड वॉच होती थी कि मोहल्ले वाले लोग आपस में मिलकर नॉलेज शेयर करते हैं, एक दूसरे को बताते हैं कि यहाँ पे आज ये वाकया हो गया, यहाँ पे मैंने ये लोग देखे जो सस्पिशियस हैं, इलाके के नहीं है, आप लोग देखें। और एक दूसरे से नॉलेज शेयरिंग होती है फेसबुक के ऊपर। और इस तरह के कम्युनिटी ग्रुप्स का मैं भी पार्ट हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे 2-3 मोहल्ले स्विच किए, और तो बहरहाल मुझे हर एक में ऐड भी किया गया, और बड़ा मैं एक्टिव देखता हूँ लोगों को उन ग्रुप्स पे। तो ये ओनरशिप कम से कम कराची के लोगों को, कराची के मोहल्लों में बसने वाले नौजवानों को जरूर लेनी चाहिए कि वो खुद ओनरशिप लें। और बाकी ऑब्वियसली वो गवर्नमेंट के हाथ में जो चीजें वो गवर्नमेंट ही करेगी कि पोर्टल बनाना है, केसेस रिपोर्ट करने हैं, अभी जो ओनरशिप की बात कर रहे हो ना, ओनरशिप की, ठीक है, जब लोग ओनरशिप लेते हैं ना, जब कोई डाकू पकड़ा जाता है फिर लोग कैसा मारते हैं उसको, ठीक है, लोग फिर ओनरशिप लेते हैं और फिर ये हमारा स्टेडियम ही हमारे। हाँ, तो फिर मैं यही कह रहा हूँ कि असल में जो है ना, मैं कह रहा हूँ कि अभी जो हर पॉलिटिकल पार्टी है, अभी जिन्होंने बात भी करी है, वो बातें करते हैं ये वोट से आने से पहले कि दे ओन कराची, उसके बाद जब वोट लेते हैं वो बिल्कुल लवारिस छोड़ देते हैं कराची, ठीक है। मैं किसी पीपल्स पार्टी को नहीं कर रहा हूँ, मैं ब्लेम मैं हर पार्टी को कर रहा हूँ। यही हमेशा ही होता है कि वो जो है ना हमेशा ओन नहीं करता किसी को, किसी शहर को भी। कम्युनिटी का मसला पता क्या है, कम्युनिटी जो आप कह रहे हैं कम्युनिटी पुलिस होनी चाहिए, कम्युनिटी पुलिस जो होती है उसका जो है ना, उसके पास कोई लीगल राइट तो है नहीं ना, ठीक है, वो लीगली तो कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, वो जो भी कोई के हाथ में आता है वो पाड़ के मारते हैं उसको, क्योंकि उनका जो पुलिस पे एतमाद ही नहीं है, ठीक है। तो फिर वो कम्युनिटी पुलिस वो खुद अपने आप को पुलिस समझने लगती है, जो वो कानून हाथ में ले लेते हैं, जो कि वो भी सही नहीं है,
ٹھیک ہے. कानून तो का जो हाथ लेना तो फिर सही है. हाँ, तो मैं आपको बताऊं, अभी जो मैं देख रहा था, जो जो अभी CPLC की जो लेटेस्ट नंबर था उसमें 87 गैंग्स ऑपरेट कर रहे हैं कराची में, जिसमें 850 लोग जो है इसमें 850 लोग उसमें इन्वॉल्व हैं 87 में. जो मसला अच्छा। जो आ रहा है ना, वो मसला ये आ रहा है कि पकड़े भी जा रहे हैं लोग, बट एग्जीक्यूशन सही से नहीं हो पा रही. वो कोर्ट से अपने आप को वो रिहाई लेके आए थे, वो फिर वो काम करने लगते हैं. तो बिल्कुल बिल्कुल पुलिस वाले प्रिवेंटिव मेजर ले रहे हैं, बट जहां पे उनकी एग्जीक्यूशन होनी चाहिए, उनकी सजा होनी चाहिए उसकी, अदालती वो निज़ाम नहीं हो बड़ा पा रही. कमज़ोर है, अदालती निज़ाम बड़ा कमज़ोर है. इसकी एक मेन हाँ. वजह ये भी है. दूसरा, जितने जितने तीनों लोग थे जो हमारे पैनल के अंदर, उनकी रिकमेंडेशन भी यही थी कि आगाही नहीं है, अदालती निज़ाम बहुत कमज़ोर है, जिसकी वजह से एक पहला पॉइंट तो ये है. दूसरी, आगाही नहीं है लोगों को के लोग, जैसे फॉर एग्जांपल बाहर ममालिक में अगर कोई जेल जाता है तो कोई हुनर सीख के आता है. हमारे यहाँ सेंट्रल जेल वगैरह को जाता है तो वो भी हुनर सीख के आता है, लेकिन वो कौन सा हुनर होता है भाई? जेब कैसे काटनी है, वो नई नई चीजें सीख के आता है, वो कई तरीके सीख के आता है. तो हमारे यहाँ मेरे ख्याल में अदालती निज़ाम, जेल का निज़ाम, ये सब निज़ाम के अंदर हमें कुछ तरबियत गाहें बनानी पड़ेंगी ताकि लोगों के माइंड सेट चेंज हो कि भाई तू बाहर निकलेगा तो दुरुस्त होके निकल. ये एक फिल्टर है, ये एक धुलाई है, तुझे धुल के निकलना है, ना कि वही काम में और पक्का हो अच्छा, जाए तू. और ये सही. बाहर इनको बोला भी इसीलिए करेक्शनल फैसिलिटीज कहा जाता है, करेक्शनल यस, फैसिलिटीज. करेक्शनल फैसिलिटी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. अच्छा, अभी हमारा शो भी तकरीबन 1 घंटा 30 मिनट हो गया, तो हम वाइंड अप करेंगे. ठीक है, बस मैं अपना आखिरी मैसेज दूंगा. आखिरी मैसेज ये है कि भाई अगर आपको कोई छीनने वगैरह आए, कोई गन वन दिख रहा है, तो जान जो है ना वो बहुत प्यारी है, आप उसको जो है ना तरजीह पक्की ले दें, और लें. चीजें जो भी है वो दे दें. और दूसरा ये अपने आप का ख्याल करें आप. ये होता नहीं जब आप सी ऑफ करते हैं किसी को, अच्छा भाई आना, बच्चों को लेके आना, वो फिर रात भर वो आपस में गेट खोल के बातें कर रहे होते हैं, फिर वो दूसरे बच्चे आते हैं, वो फिर आपको सब कुछ ले जाते हैं. ठीक है, तो मैं यही कह रहा हूँ कि आप इसका भी करें, अपना भी ख्याल करें. कोई बंदा गाड़ी चला रहा है तो आसपास देख ले, कोई है तो नहीं, कोई इस तरह हो तो नहीं रहा है. तो इससे ये हुआ कि आप अपना जो है ना उसकी खुद हिफाजत करें, क्योंकि आपको पता है निज़ाम इस तरह का है कि अभी जो है इस पे तो इतना काम नहीं कर सकते कि पुलिस वाले भी वो कर सकते हैं, पार्टीज पे भी आप नहीं कर सकते इतना एतमाद. तो आप अपना खुद ही प्रोटेक्शन करें. जी इरफान, जल्दी से बताएं. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, चौकन्ना रहें. सबसे पहली बात तो ये, वैसे तो क्राइम रेट बहुत कम हो गया, लेकिन फिर भी चौकन्ना रहें. अपने घरों के आसपास आजकल सीसीटीवी इंस्टॉलेशन का बड़ा आजकल दौर है. चाहे कैमरा खराब ही क्यों ना हो, इंस्टॉल कर दें, लगा दें. तो अगर सही है कैमरा तो वो भी लगा दें, ताकि आप खुद की भी हिफाजत कर सकें और अपने आसपास के जो लोग हैं और जो घर हैं उनकी भी हिफाजत रहेगी. अपने घर को महदूद ना करें 4 दीवारी तक. घर हमारा ना सिर्फ ये गली है, घर हमारा ना सिर्फ ये इलाका है, घर हमारा पूरा शहर है, बल्कि पूरा मुल्क है. ओन करें. मेरे जितने भी पैनल में जितने भी लोग थे उनकी रिकमेंडेशन बहुत अच्छी थी, लेकिन मैं बोल रहा हूँ ब्लेम गेम से ज्यादा ना ओन करें, चीजों को मिल के करें, कंट्रीब्यूशन में कुछ ना कुछ करें, जब जाके तब्दीली आ सकती है. तो मेरे ये अच्छा कमेंट से चौकन्ना रहे. फरहान, जस्ट आखिरी नोट दे यार. हाँ जी, तो बस मेरी तरफ से बहरहाल कंक्लूडिंग यही है कि ओनरशिप और बिल्कुल तलहा की बात को मैं भी सेकंड करूंगा कि जान से बढ़ के कुछ नहीं है. अपनी जान का ख्याल करें. और बहरहाल दूसरी तरफ भी जो लोग हैं वो कुछ भटके हुए हैं इंसान ही. तो बहरहाल इंसानों के साथ इंसानियत वाला सलूक जरूर होना चाहिए, और हर एक को मौका मिलना चाहिए कि वो क्या कहते हैं, अपने आप को अगर किसी गलत राह पे है तो सुधार के और सीधे रास्ते पे आ सके. और बाहर अपने अपने आसपास के लोगों का, मोहल्ले का और रिश्तेदारों का सबका ख्याल रखें. और अपने गिरदो नमा का ख्याल रखें. वी आर साइनिंग ऑफ. तलहा, इरफान, फरहान साइनिंग ऑफ. इंशाल्लाह नेक्स्ट सैटरडे मुलाकात होती है आप लोगों से एक जबरदस्त टॉपिक इंशाल्लाह. से. डिफरेंट टाइप का टॉपिक हमेशा टच करते हैं हम. तो वी आर साइनिंग ऑफ. 3 2 1. क्या सीन है? क्या सीन है? क्या क्या सीन है?